गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे और दिन का आगाज़ बड़ा अच्छा किया होगा, नाश्ता वाश्ता कर लिया होगा, क्योंकि जब भी हम डेली एक सेगमेंट करते हैं ना, हेल्थ सेगमेंट, तो हम बताते हैं कि भाई नाश्ता करना बेहद ज़रूरी है। मेरा नाश्ता आगे रखा हुआ है, आपसे छुपाया हुआ मैंने कि नज़र न लग जाए किसी की। तो जनाब, कैसे आप लोगों के दिन गुजर रहे हैं? बहुत सारी ख़बरें आज आपके साथ हमने शेयर करनी है। नया दिन है, नई सुबह, नई नई ख़बरें हैं और आप देख रहे होंगे कि मैं यहाँ पर अकेली बैठी हूँ, लेकिन मेरे को होस्ट श्रेब जो हैं वो हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगे। श्रेब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, वेरी गुड मॉर्निंग टू यू महक। मैं बहुत अच्छा हूँ, आप बहुत अच्छी लग रही हैं, बहुत प्यारी लग रही हैं। मौसम वहाँ के कैसे, पहले आप बताएं, फिर मैं शेयर करूंगा कि इस्लामाबाद का मौसम कैसा है। मौसम बहुत अच्छा है। अभी जब मैं सुबह आ रही थी तो मौसम अच्छा था, अच्छा खासा मौसम था, लेकिन थोड़ा सा ट्रैफिक था जिसकी वजह से मैं थोड़ी सी लेट भी हो गई। तो मुझे लगा था शायद मेरी खूबसूरती जो है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी तैयार होने में, लेकिन नहीं, मैं अच्छा तैयार हूँ। आप वैसे भी महक, आई नो आप तो 10 मिनट लगाती हैं, 10 मिनट सोते हैं, ऐसे तैयार होते हैं, बिल्कुल फौरन से। 10 मिनट सिर्फ 5 दफा तो आप फौरन रेडी हो जाती हैं। 50 मिनट मौसम यहाँ का भी बहुत प्यारा है। अच्छा, मैं भी थोड़ा सा लेट हुआ आज, वाई बिकॉज बहुत तेज बारिश थी और उसकी वजह से कुछ जगहों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर थी, बिकॉज एक जगह पर श्रीनगर हाईवे पर पानी खड़ा हुआ था और वहाँ पर ट्रैफिक का दबाव थोड़ा ज़्यादा था, जिसकी वजह से थोड़ा मसला हुआ। बट स्टिल इस्लामाबाद का मौसम इतना प्यारा लग रहा है, यूँ लगता है कि बादलों ने इस्लामाबाद को अपनी आगोश में ले लिया। बादल इतना नीचे आए हुए हैं कि इस्लामाबाद में जिस तरफ निगाह पड़ती है, चाहे मागला की पहाड़ियों की जानिब, चाहे इवन ऑन द रोड्स, तो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा मौसम है इस्लामाबाद का। आना चाहेंगी इस्लामाबाद, कॉफ़ी पीना चाहेंगी? इंशाल्लाह, तो करें आप नाश्ता, लेकिन मैं अपनी ग्रीन टी के साथ, हाँ, विदाउट शुगर वाली ग्रीन टी। चलें जी, नहीं, दिस इज विद शुगर एक्चुअली। अच्छा जी, चलें, ये वाली ये शेप की स्पेशल ग्रीन टी होती है जिसमें शुगर डलती है, और मैं हमेशा पूछती हूँ कि वो भाई कौन से लोग हैं जो ग्रीन टी में भी शुगर पीते हैं। तो शुएब, आपने पहाड़ों की बात की, पहाड़ों के बेटे का जिक्र करना बेहद ज़रूरी है। कल हम देख रहे थे कि सारा टाइम हमने टेलीविज़न पर यही खबर देखी, और जब मैं ये खबर देखती थी ना, आप यकीन करें कि मेरे सामने ना वो बात, मेरे दिमाग में वो बात आती है कि मुझे एक वक्त पे एक शख्स ने कहा था कि पहाड़ जो है ना कभी बेवफा नहीं होते, वो अपने से मोहब्बत करने वालों को भी अपनी आगोश में रखते हैं। तो जिस बेटे की मैं बात कर रही हूँ, उनका पता चल गया केटू पर लापता होने वाले पाकिस्तानी कोहपेमा अली सदपारा का जस्द खाकी बेस कैंप 4 के करीब से मिल गया। 158 डेज़ के बाद उनकी डेड बॉडी मिली। गिलगित बल्दिस्तान हुकूमत ने इस बात की तस्दीक भी कर दी है। वज़ीर आला गिलगित बल्दिस्तान के मुताबिक उनकी डेड बॉडी आज आर्मी हेलीकॉप्टर के ज़रिए लाई जाएगी। मोहम्मद अली सदपारा, ये जो नाम है ना, ये नाम एक पहचान है, ये नाम एक हौसले का नाम है, ये नाम उस जज्बे का नाम है जिसने पाकिस्तान का नाम रोशन करने के लिए अपने आप को पहाड़ों के हवाले कर दिया। मोहम्मद अली सदपारा और जॉन स्नोरी की लाशें जो हैं, जिनकी डेड बॉडीज़ हैं, वो बेस कैंप 4 के करीब से मिली हैं। पाकिस्तान का ये दलेर बेटा 4 फरवरी को 8611 मीटर बुलंद केटू की चोटी पर पाकिस्तान का झंडा लहराने के मिशन पर निकला था। 5 फरवरी को इत्तला आती है कि मोहम्मद अली सदपारा लापता हो गए हैं और 13 दिन तक पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन किया जाता है उन्हें ढूंढने के लिए। आर्मी हेलीकॉप्टर पहाड़ों के बेटे की जो डेड बॉडी है उसकी तलाश में, या उनकी ज़िंदा होने की तलाश में सरकर्दा रहे काफ़ी अरसे तक। 18 फरवरी को ये ऐलान किया गया था कि मोहम्मद अली सदपारा को केटू ने अपनी आगोश में ले लिया, और वो इस तरह आगोश में लिया कि 158 डेज़ के बाद हमने देखा कि उनकी डेड बॉडी मिली, जो कि शुएब, मुझे ये कहते हुए हमेशा एक चीज़ महसूस होती है कि जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं ना, वो कोई भी चीज़ है, वो पहाड़ है, वो सब्ज़ा है, वो आपसे बेवफाई नहीं करता। उस पहाड़ ने उनको अपनी आगोश में रखा। बिल्कुल, पहाड़ ने तो उनको अपनी आगोश में रखा। जिस तरह आपने भी जिक्र किया कि मुल्की तारीख का एक तवील तरीन सर्च ऑपरेशन किया गया मोहम्मद अली सदपारा साहब की तलाश में। आपको याद है हमने भी कितने शोज किए थे, मुझे याद है फरवरी का वो महीना, रोज़ाना जब हम रोज़ाना जब शो करते थे, इस उम्मीद के साथ करते थे कि शायद कोई अच्छी खबर मिल जाए। पूरा दिन मुझे याद है हम इंतज़ार करते थे कि शायद कोई अच्छी खबर आ जाए, उनके मिल जाने की खबर आ जाए। मुझे बड़ी उम्मीद थी
کہ اچھی خبر آئے گی. آہستہ آہستہ وہ امید دم توڑتی گئی. ہم سب کی امیدیں دم توڑ گئیں, لیکن اس کی فیملی کی امید نے سب سے آخر میں دم توڑا. لیکن آج جب ہم اس پوائنٹ پر بیٹھ کر بات کر رہے ہیں 158 ڈیز کے بعد, تو میں کہتا ہوں کہ ایک طرف بات ہو رہی ہے پاکستان کے بیٹے محمد علی ستپارہ کی, لیکن میں کہنا چاہتا ہوں محمد علی ستپارہ پاکستان کا بیٹا اور ان کا بیٹا ساجد ستپارہ جس نے امید نہیں چھوڑی, جس نے تلاش جاری رکھی. ایک طرف پاکستان کی تاریخ کا طویل ترین آپریشن اور ایک طرف وہ بیٹا جو کہ کئی دن سے اپنے والد کی لاش ڈھونڈنے کے آپریشن پر, اس مشن پر نکلا. کہاں سے ملی لاش؟ باٹل نیک کے قریب سے ملی لاش. وہ لمحات صرف ساجد ستپارہ ہی بیان کر سکتا ہے اور کوئی بیان کر نہیں سکتا کہ اپنے والد کی لاش کی تلاش میں وہ نکلا, ایک مشکل جگہ پر, ایک مشکل مشن پر نکلا, صرف اس لیے کہ والد کی لاش کو تلاش کر سکے. وہ تو اس بیٹے کو بھی سلام ہے. اور یہ بڑا ہمت اور حوصلے والا کام ہے شعیب, مطلب جن کا دل بڑا ہوتا ہے نا, یہ جن کی ہمت بہت زیادہ ہوتی ہے, وہ بیٹے یا وہی انسان ہی کام کر سکتا ہے. قومی پرچم سربلند کرنے والے محمد علی ستپارہ کو سول اعزاز جو ہے نشان پاکستان, اس کے لیے بھی نامزد کیا گیا ہے. ہماری پوری ٹیم جو ہے محمد علی ستپارہ کو سلام پیش کرتی ہے, ان کے بیٹے کی کاوشوں کو, اس ہمت کو, اس حوصلے کو, جو کہ آج بھی جو ہے نا مجھے تو بلند نہیں لگتا ہے کہ جو پہاڑوں سے محبت کرتے ہیں نا اور پہاڑوں کو دیکھنے کے شوقین ہوتے ہیں, ان کو سر کرنے کے شوقین ہوتے ہیں شعیب, ان کے حوصلے بھی پہاڑ جیسے ہوتے ہیں. پھر کوئی بھی چیز بے شک, اور ایسی کئی ایگزامپلز بھی ہیں, ایسی کئی اور ایگزامپلز بھی ہیں ہمارے پاس کہ ہمارے جوان, ہمارے بیٹے جنہوں نے پاکستان کا نام روشن کرنے کے لیے اپنی جانیں قربان کی. جو کہ آج کا دن جب اس کی ہم بات کریں تو مر مٹنے والا بہادر بیٹا, اس کی بات کر لیتے ہیں. وطن کا عظیم بیٹا کیپٹن راجہ محمد سرور بھٹی, آج 73واں یوم شہادت ہے ان کا. نشان حیدر, پہلا نشان حیدر جس کا اعزاز ان کو حاصل ہے. اڑی سیکٹر میں دشمن کا بہادری سے انہوں نے مقابلہ کیا, جام شہادت نوش کیا, اور آج 73واں یوم شہادت ہے ان کا. تو ایسے کئی اور ایگزامپلز ہیں پاکستان کے پاس, ہمارے پاس. ذرا یادیں تازہ کرتے ہیں. وطن کے کھلیلے جوانوں, میرے نغمے تمہارے لیے. تو یہ جو وطن کے بیٹے ہیں اور وطن پر مر مٹنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں, میں ہمیشہ ایک ہی بات کہتی ہوں کہ ان بیٹوں کی وجہ سے, ان کے جذبوں کی وجہ سے, ہماری پاک فوج کی وجہ سے, ہمارا جو ایک ہمیشہ سے اپنی عوام کو لے کے اور ان کے تحفظ کو لے کے ہمارا جو ایک ہمیشہ سے سٹانس ہے, اس کو لے کے ہم ہمیشہ پاکستانی عوام یعنی اپنی عوام کی فلاح و بہبود کو پہلے رکھتے ہیں, پھر اپنی جانوں کو بعد میں رکھتے ہیں. اور ایسے بیٹوں کی ہمیں بے حد ضرورت ہے, کیونکہ جب یہ بیٹے چاروں طرف کھڑے ہوتے نا تو پھر دشمن آپ کو میلی آنکھ سے دیکھ بھی نہیں سکتا. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں پاکستان کے بیٹوں کی تو بات کی, اب ذرا پاکستان کے مثالی کردار کی بھی بات کرتے ہیں. پاکستان نے پناہ لینے والے 46 افغان فوجیوں کو باعزت طریقے سے افغان حکومت کے حوالے کر دیا ہے. 5 افسران سمیت 46 سپاہیوں نے طالبان سے بچنے کے لیے پناہ کی درخواست کی تھی. پاک فوج نے منظور کر لی تھی یہ درخواست. ISPR کے مطابق ضابطے کی کارروائی کے بعد افغان فوجیوں کو پاکستان میں داخل ہونے دیا گیا تھا. ترجمان پاک فوج یہ کہتے ہیں کہ پاکستان اپنے افغان بھائیوں کی ہر طرح کی مدد جاری رکھے گا, اور یہ اس دفعہ نہیں بار ہاں یہ ہم کہہ چکے ہیں کہ جب افغان بھائیوں کو ہماری ضرورت ہوگی ہم کھڑے ہوں گے ان کی مدد کے لیے. جس طرح سے افغان پناہ گزینوں کی اگر ہم بات کر لیں, لیکن کچھ سیکیورٹی ایشوز کی وجہ سے, سیکیورٹی رسک کی وجہ سے اب جو ہے پاکستان کا نظریہ اس لحاظ سے بھی چینج ہو چکا ہے. افغان فوجیوں نے مہمان نوازی پر پاکستان کے مثالی کردار کا شکریہ بھی ادا کیا, اور شکریہ بنتا ہے بھائی, ہم نے ہر طرح سے افغانیوں کی مدد کرنے کی کوشش کی ہے, وہ افغان پناہ گزین ہو جائیں یعنی افغانی شہری ہو جائیں یا پھر وہاں کی فوجی ہو جائیں. آگے بڑھتے ہیں. جب افغانستان, ایک بات بار بار کی جاتی ہے کہ پرامن افغانستان پرامن پاکستان, ظاہر ہے اس لیے ہم یہ بات بار بار کرتے ہیں, لیکن جب بات افغانستان کی ہو رہی تو مہک کیوں نہ ایک اور ملک کی بات بھی کی جائے, کیونکہ وہاں سے بھی امریکہ نے اب فوجی انخلا کی بات کر لی. بالکل میں یہی اسی بات کا ذکر کرنے والی تھی کہ امریکہ نے افغانستان کے بعد ایک اور ملک سے واپسی کا مطالبہ کر دیا. جو بائیڈن حکومت نے رواں سال کے آخر تک عراق سے جنگی آپریشن ختم کرنے کا اعلان کیا ہے. عراقی وزیر اعظم کے
अमरीकी सदर जो बाइडन से व्हाइट हाउस में 1-on-1 मुलाकात भी हुई है, जिसमें सदर जो बाइडन ने ये कहा है कि दाइश के खात्मे के लिए इराकी फ़ौज की तरबियत जारी रखेंगे। अमरीकी हुकाम के मुताबिक इराक में इस वक्त 2500 अमरीकी फ़ौजी मौजूद हैं, जिनके इनखला की बात भी की जा रही है। जबकि दूसरी जानिब एक और ख़बर है, सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान अल सऊद आज से पाकिस्तान का दौरा करेंगे, यानी उनकी पाकिस्तान आमद है। तैयारियां भी मुकम्मल हैं। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। मुख्तलिफ याददाश्त हैं जिन पर दस्तखत भी होंगे। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा अपने दौरे में दीगर शख्सियात से भी मुलाकात करेंगे, और जब जब किसी भी सऊदी फरमा रवा का दौरा हुआ है ना पाकिस्तान में, शेब हर लिहाज से बहुत अहमियत का हामिल रहा है। बेशक ये तो बैनुल अक़वामी मंजरनामे की हमने बात की। महक क्विकली इससे पहले कि पहले मौजू की जानिब बढ़ जाएं कि क्या सूरत हाल कोविड की कराची में है, पूरे मुल्क में सिचुएशन क्या है। 39 अफराद कोविड-19 की वजह से लास्ट 24 आवर्स में इंतकाल कर गए। 3262 नए केसेस रिपोर्ट हैं। दैट मीन्स के 6.6% पॉजिटिविटी रेशो है इस वक्त पाकिस्तान का। और अगर हम सिर्फ कराची की बात कर लें तो यहाँ पर पॉजिटिविटी रेशो 24% है, और इसमें तमाम के तमाम जो केसेस आए हैं वो भारतीय वेरिएंट के, डेल्टा वेरिएंट के, और ये तशवीशनाक बात है। इसकी वजह से मुश्किल और सख्त फैसले लिए जा रहे हैं। और ये कहा गया, कल भी हमारे शो में कासिम सुमरो साहब ने कहा था कि रिव्यू किया जाएगा कि मुकम्मल लॉकडाउन की जानिब बढ़ना है या नहीं। इस वक्त कराची समेत सिंध के कई और इलाके हैं जहां पर स्मार्ट लॉकडाउन की बात की जा रही है, क्योंकि ज़ाहिर है केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसलिए एहतियात की बात बार बार की जा रही है। चूँकि मास्क पहनना, मेल जोल में थोड़ा एहतियात करना, और इसके साथ साथ मैसिव वैक्सीनेशन बहुत ज़रूरी है। कल भी हमने शेयर किए थे स्टैट्स के, कल के इस दिन के 5,70,000 जो लोग हैं उनकी वैक्सीनेशन हुई है। तो इसको और तेज़ करना होगा। वैक्सीनेशन जितनी तेज़ होगी, एट द सेम टाइम एहतियात तो करनी है, बिकॉज ज़रा कोई वैक्सीन भी 100% एफिकेसी के साथ नहीं है। तो एहतियात करेंगे तो ही इस वबा पर काबू पाया जा सकेगा, वरना हम फिर से उन हालात की जानिब बढ़ सकते हैं जब मुकम्मल लॉकडाउन था। मुकम्मल लॉकडाउन का मतलब क्या है? नुकसान पाकिस्तान का, आपका, मेरा, हम सब का। और सड़कें सुनसान हमें नजर आए, कारोबार बंद हो, और बार बार इमरान खान साहब भी कह चुके कि हम अभी भी इस चीज़ के मुतहम्मिल नहीं है। ज़रा आगे बढ़ते, जैसा कि शुएब ने जिक्र भी किया था इस्लामाबाद के मौसम का। वहाँ का मौसम सुन के बार बार दिल कर रहा है वहाँ के मौसम की मैं बात करूँ। वहाँ पर बादल जमकर बरस रहे हैं, और शुएब ने भी ये बताया था कि जनाब वक्फे वक्फे से तूफ़ानी बारिश भी जारी है। अल्लाह करे कराची में भी बारिश हो जाए। मौसम तो बड़ा अच्छा है, ठंडी हवा भी चल रही थी। अब देखते हैं बादल बरसते हैं या फिर मज़ीद इंतज़ार कराते हैं। आगे बढ़ते हैं जनाब, जैसे कि हमने बात की कराची के लॉकडाउन की, तो कराची के इस लॉकडाउन पर जो कि सिंध हुकूमत की तरफ से एक हिकमत अमली अपनाई गई, क्योंकि आवाम सुन नहीं रही थी। तो लॉकडाउन पर कितना अमल दरामद हो रहा है, और क्या वक्त पर मार्केट्स बंद हो रही हैं, और क्या ऐसा हो रहा है कि वाकई सुबह 6 बजे मार्केट्स खुल रही हैं, और इस तमाम सूरत हाल पर ताजिर बिरादरी जो है वो क्या सोच रखती है, और क्या हुकूमती फैसले से वो नाराज़ है, या फिर इस दफ़ा वो एग्री कर चुकी है कि नहीं ठीक है, अगर हमने मार्केट्स में लोगों की वैक्सीन नहीं करवाई है तो इसमें हमारा कसूर है। हमारे नुमाइंदे खुर्शीद आलम की ज़ुबानी तमाम सूरत हाल जानते हैं। हुकूमत सिंध ने एक बार फिर लॉकडाउन का फैसला किया है और पा गया है कि दुकानें सुबह 6 से शाम 6 बजे तक खुली रहा करेंगी। बाज़ारों के इस औकात कार के हवाले से ख़रीदार क्या सोचते हैं और ख़ुद ताजिर रहनुमाओं का क्या रद्द-ए-अमल है, जानते हैं उन्हीं की ज़बान में। 8 बजे तक टाइम होना चाहिए, क्योंकि ज़रा 7:30 तो अज़ान ही होती है, तो इतना तो टाइम देना चाहिए, क्योंकि दोपहर में गर्मी और तपिश की वजह से आना मुश्किल होता है। तो 8 बजे टाइम रखना चाहिए ताकि मगरिब तक लोग आसानी से ख़रीदारी कर सकें। इम्पॉसिबल है कि सुबह 6 बजे होंगे। कराची के कल्चर में नहीं है सुबह 6 बजे उठना और शॉप्स खोलना। 12 बजे तो यहाँ पे लोग शायद उठते हैं और शॉप्स खोलते हैं, तो इसका कोई और अल्टरनेटिव होना चाहिए। सुबह ना खोलें, शाम में कुछ आवर्स बढ़ा दें। तो यही तो बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है। हमने कहा हम शाम में जाएंगे तो थोड़ा मौसम अच्छा होगा, इसीलिए शॉपिंग कर लेंगे। अभी बस मॉल में गए, सिर्फ चप्पल लिए, इसके अलावा अभी थोड़ा खाया पिया है, कुछ ख़रीदा ही नहीं। पर सुनने में आया कि मार्केट बंद हो रही है। बिल्कुल, इस 6 बजे के एकदम से तो बहुत परेशान है, बहुत तकलीफ़ है, क्योंकि अभी आप इस वक्त देखें कस्टमर सारा बाहर जा रहा है, निकल रहा है यहाँ से, मार्केट से बाहर जा रहा है। तो जाहिर सी बात है कारोबार बिजनेस नहीं है। तो ये टाइम जो है ना, ये 8 बजे पर आना चाहिए, इसको 8 बजे पे लाजमी आना चाहिए। लोग बहुत परेशान हैं, बहुत कर्ज़ों तले दब गए हैं। जिस कर्ब से इस वक्त हम ताजिर गुजर रहे हैं पिछले 2 साल से, 80% ताजिर जो देने वाले थे वो लेने वाले बन गए और कारोबार तबाह हो गया। अब 6 बजे की इन्होंने टाइमिंग कर दी है। अभी आप देखें मार्केट में रश हो रहा है, लोग अब अफरा तफरी का मकाम होगा कि भागेंगे, बंद करेंगे। भाई टाइम के स्पेशल को बढ़ाइए
बात यह है कि कोविड का इशू एक ऐसा जनमन इशू है कि जिससे सब परेशान हैं और इसमें भी कोई शक नहीं कि इंतहाई डिस्प्यूटेड भी है। 6 बजे की जो टाइमिंग है वो मुनासिब नहीं है और इस टाइम को 8 बजे तक लेके जाना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ मार्केट के लोगों को, अवाम उन्नास को भी ये चाहिए कि कोविड के हवाले से तमाम तर SOPs को वो फॉलो करें। कराची के कल्चर में सुबह 6 बजे दुकानें और बाज़ार खोलना मुमकिन नहीं। ख़रीदारों को भी इस औकात कार पर एतराज़ है और ख़ुद ताजिर रहनुमाओं का भी ये कहना है कि औकात कार में इजाफ़ा किया जाए। कैमरामैन इम्तियाज़ अली के साथ खुर्शीद आलम, समा, कराची। तो जनाब, लोगों का जो रद्द अमल था वो मिला जुला था, वो हमने आपको दिखाया। इसी मामले पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है चेयरमैन ऑल कराची इत्तेहाद अतीक मीर साहब। ताजिर हैं ये, और जनाब इनका मौक़िफ़ हम जानते हैं कि सिंध हुकूमत ने जो फैसला किया है, क्या वो इससे मुत्तफ़िक हैं? अतीक मीर साहब, बेहद शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले बड़ा छोटा सा और सादा सा सवाल है मेरा कि जो सिंध गवर्नमेंट का ये फ़ैसला है कि सुबह 6 से शाम 6 बजे तक, आप इस फैसले से मुत्तफ़िक एग्री करते हैं? देखिए, ये फैसला पहली दफ़ा तो आया नहीं। इससे पहले भी 2 मरतबा सिंध हुकूमत ने 6 बजे तक टाइमिंग्स को महदूद किया, उसका रद्दअमल भी देख लिया। हमारा एतराज़ किसी मंतक के बग़ैर नहीं है। आप शाम को 6 बजे सड़कों पर जाके देख सकते हैं कि वहाँ क्या सूरत हाल है। एक समंदर ट्रैफिक का रवां दवां होता है, बल्कि मुंजमद होता है। वो सफ़र जो 15 मिनट में, 10 मिनट में तय हो जाता है, वो 6 बजे तक कारोबार को महदूद करने के बाद 2-2 घंटे लगते हैं, और कितना पेट्रोल ज़ाया होता है, कितना वक्त ख़राब होता है लोगों का, कितनी अजियत होती है। 1-2 घंटे के वक्त को आगे करने से आप देखिए कितना बड़ा रिलीज़ हो जाता है। फिर एक पैनिक होता है, इस तरह भी आवाम में आपने इंटरव्यूज़ देखे कि एक पैनिक होता है कि हमें 6 से पहले ख़रीदारी करनी है। मौसम भी इत्तेफाक से ऐसा नहीं है कि लोग 12-1 बजे घर से निकलें, पर लोग 3 बजे, 3:30 बजे घर से निकलते हैं, और फिर जब मार्केट पहुंचते हैं तो जाहिर सी बात है कि आम हालात में भी ट्रैफिक ज़्यादा होता है। तो 5-5:30 बजे वो मार्केट में पहुंचते हैं, तो एक आध चीज़ की ख़रीदारी करते हैं और मार्केटें बंद होने का वक्त। तो आवाम को भी परेशानी है, ताजिरों को भी है, और मैं समझता हूँ कि कोविड के भी वो मामला कि जिसमें लोगों को सोशल, आप कह रहे हैं कि ताजिर भी, बरादरी भी परेशान है, अवाम भी परेशान है, लेकिन आपको नहीं लगता ये परेशानी खुद की लाई हुई है? बिकॉज अगर पहले कहा गया SOPs पर अमल दरामद नहीं किया गया, जब कहा गया कि वैक्सीनेशन हो, और इसको इंश्योर आप लोगों ने खुद करना था, अपनी अपनी एसोसिएशंस ने करना था कि जो मार्केट जिस एसोसिएशन के अंडर आती है वहाँ तमाम ताजिर बरादरी वैक्सीनेटेड हो, नहीं हुआ, जिम्मेदार हम खुद हैं। देखिए, बहुत सादा सा जवाब है। गुज़िश्ता 2 माह से वैक्सीनेशन कई सतहों पे शुरू हुई। कुछ बाज़ बरादरियों के सेंटर्स अपने भी खुल गए। हमने दफातर में भी वैक्सीनेशन सेंटर से लोग बुलवाए। मोबाइल वैक्सीनेशन सेंटर्स भी मार्केट में आए। जितनी तेज़ी के साथ हम वैक्सीन के लिए काम कर रहे हैं, शायद हुकूमती इदारे भी इतना फ़ाल ना हो। हमने आप आके देख तो सकते फिर हैं, अगर आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं तो स्टैट्स भी शेयर कर दें कि कितने फीसद ताजिर कराची के जिनकी वैक्सीनेशन हो चुकी है? देखिए, ये तो डिपेंड करता है कि आपके पास कितनी इस्तेदाद है, कि आप कितने लोगों को वैक्सीनेट कर सकते हैं। इसलिए कि मैं कल ही की बात आपको बताऊं कि कल मैं कितने लोगों के लिए बाज़ सेंटर्स में मैंने फ़ोन किए कि इन्हें आप तरजीही तौर पर वैक्सीन लगा दें, इसलिए कि 2-3 हज़ार आदमी एक सेंटर में मौजूद था। तो हुकूमत अपनी भी तो सलाहियतें बढ़ाए, वैक्सीनेशन सेंटर्स पे सहूलतें भी फराहम। ये बात आपकी दुरुस्त है, ये बात आपकी दुरुस्त है कि सलाहियत बढ़नी चाहिए, सेंटर्स और होने चाहिए, वैक्सीन की तादाद बढ़ानी चाहिए, इसमें दो राय नहीं है। लेकिन एट द सेम टाइम वैक्सीनेशन मौजूद है, वैक्सीनेशन हो रही है, वैक्सीन मौजूद हैं, फिर भी अगर आप कहें कि कोई नहीं जा रहा लगवाने के लिए, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं? फिर आप खुद मैंडेटरी कैसे कर सकते हैं? ताजिर के लेके दुकान नहीं खोलने देगी एसोसिएशन अगर वैक्सीन नहीं करवा कर आओगे तो? देखिए, बहुत सारे रास्ते हैं। अभी बहुत सारे सेंटर्स पे ये काम शुरू हो गया, जहाँ ऐसा मुमकिन है कि गेट पर वो तस्दीक करें इस बात की कि आया हुआ वैक्सीनेटेड है या नहीं, या उसने मास्क पहना है कि नहीं। तो कोशिश तो ये की जा रही है, लेकिन आपको आवाम का पता है, हम अपने लोगों को तो तरगीब दे देते हैं
انہیں ہم نے قائل بھی کر لیا ہے، کیونکہ ویکسین کے خلاف اس وقت جو سوشل میڈیا پہ ایک گمراہ کن پروپیگنڈا چل رہا ہے، یہ ناخواندہ سر قوم ہم اس سے کا بہت شکار آگے ہے۔ بڑھ چکے ہیں، آنیسٹلی ہم اس سے بہت آگے بڑھ چکے ہیں. جو گمراہ کن گفتگو تھی یا اس سے متعلق جو ایسے پروپیگنڈے ہوتے ہیں، آنیسٹلی ہم اس سے بہت آگے بڑھ گئے ہیں. اگر آپ آگے نہیں بڑھیں گے تو یہ زیادتی ہے سر. نہیں، اس میں یقیناً یہ قومی لیول کا ایک بحران ہے، اور ہم قومی بحران میں ہمیشہ، چاہے جنگ ہو، چاہے طوفان ہو، چاہے کوئی وبا ہو، ہم حکومت کے ساتھ ہیں، اس لیے کہ ہمارے بھی بچے ہیں، ہم بھی اسی معاشرے میں رہتے ہیں، ہمیں بھی اس وبا سے ٹھیک ہے. اس جملے سے میں یہ مطلب لوں سر کہ جو حکومت نے فیصلہ کیا ہے کرنٹ سچویشن کو دیکھتے ہوئے تو تاجر برادری احتجاج نہیں کرے گی. وہ فیصلہ اصلاح طلب ہے. 6 بجے آپ جا کے جم غفیر تو دیکھیے. کیوں سمجھ میں حکومت کی بات نہیں آتی کہ جتنا آپ محدود کریں گے وقت، وہ 8 بجے تک بڑھائیں گے تو رش 8 بجے تک بھی ہوگا. وہ 10 بجے بڑھائیں گے رش تب بھی ہوگا، بیکاز دن میں لوگ شاپنگ نہیں کرتے، گرمی ہوتی ہے. تو ٹائم بڑھ بھی جائے رش اسی وقت ہوگا. سر حکومت کیسے کنٹرول کرے اس کو؟ پہ ڈیلٹا ویریئنٹ ہے سر، 24% پازیٹیوٹی ریشو ہے کراچی کا. حکومت اور کیا کرے؟ دیکھیں یہ میرے مشاہدے کی بات ہے. آج آپ میرے کہنے سے اگر آپ کی ٹیم مارکیٹوں میں آج 6 بجے جا کے ٹریفک کا رش دیکھ لے، اور جب 8 بجے کا وقت اس سے پہلے بھی ہوا تو میں خود شہر کے دورے پہ نکلا، میں نے دیکھا کہ مجھے خود ٹریفک کے کانسٹیبلز حیرت سے پوچھتے تھے کہ یہ ٹریفک کہاں گیا. اتنا فرق پڑتا ہے. اور دیکھیں اگر حکومت کو اس بات پہ باور کروانا ہے سر تو یہ ایسی چیز ہے جس پر ڈسکشن ہو سکتی ہے. تو پھر آپ کے ایسوسیشنز گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کر یہ طے کیوں نہیں کر لیتے کہ اگر معاملہ اس طرح سے نہیں سیٹ ہو سکتا کہ 6 بجے تک کی ٹائمنگ رکھنی ہے تو سیکٹرز کو ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں جیسے پہلے ہوا تھا جس کا امپیکٹ آیا تھا. تو ویسے کیوں نہیں کر لیتے؟ خود سے کیوں نہیں ڈیسائیڈ کر لیتے کہ سیکٹر وائز کھول لیتے ہیں مارکیٹس کو؟ دیکھیں آپ کی بات میں آپ کو یاد دلاؤں کہ حکومت ہماری کسی لیٹر کو نہیں سنتی، کسی اپیل کو نہیں سنتی. آپ کے ساتھ میں پروگرام میں بات کر رہا ہوں، اس کو نہیں سنے گی. حکومت احتجاج کو سنتی ہے. احتجاج کا وہ خط ہے جو ارجنٹ میل ہے جو ان کے آفس پہ پہنچتا ہے. تو یہ اس روایت آپ نے ایسا لیٹر کب لکھا سر گورنمنٹ کو جس میں کہا ہو کہ ہم تیار ہیں تعاون کرنے کے لیے؟ ایسا لیٹر ایسوسیشن کی جانب سے کب لکھا گیا جس میں کہا گیا ہو کہ لیٹس ڈیوائیڈڈ، ہم سیکٹر وائز کھول لیتے ہیں؟ ایسی ڈسکشن کب ہوئی؟ ایسی بات کب کی گئی؟ ایسا لیٹر کب لکھا گیا؟ سیکٹر وائز کھولنے کی بات حکومت نے خود کی تھی، اور خود ہی حکومت نے اس کی نفی کی. انہوں نے کہا ایسا ممکن نہیں ہے کہ ایک سیکٹر کو 2 دن کھولا جائے، دوسرے کو 3 دن کھولا جائے، اور ایسا مشکل ہے. ٹھیک ہے، یعنی سر پھر آپ کو لگتا ہے کہ صرف اور صرف ایک معاملہ اس طریقے سے حل ہو سکتا ہے کہ صرف ٹائمنگ کو 8 بجے تک کر دیا جائے؟ آپ کو لگتا ہے اس سے خاصی حد تک معاملہ سلجھ جائے گا؟ بے شک بہت حد تک فرق آئے گا. یعنی صرف ایک ہی پوائنٹ ہے سر، اس پر تو سر پھر ڈسکشن ہونی چاہیے. ایسا پوائنٹ نہیں ہے کہ اس پہ ڈیڈ لاک ہو، اس پر بات ہونی چاہیے. تو بہت امپورٹنٹ ہے کہ صرف ایک ہی پوائنٹ ہے کہ صرف 6 بجے سے بڑھا کے ٹائمنگ کو 8 بجے تک ہی کرنا ہے. تو سر یہ تو ایسا پوائنٹ ہے کہ اس پہ اگر آپ لوگ بیٹھیں گے گورنمنٹ کے ساتھ سیریس ڈسکشن ہوگی تو بالکل اس پر حل نکل سکتا ہے. لیکن پھر بھی حکومت نہ بیٹھے تو آپ بتائیے پھر ہم کیا کریں؟ احتجاج ہی کریں گے نا. ہم تو چاہتے ہیں پھر احتجاج ہوگا سر سیدھا حکومت کے ساتھ. مرتا کیا نہ کرتا. آپ دیکھیں تو صحیح مارکیٹوں کی صورتحال دیکھیں. ابھی یہ خورشید صاحب نے جو آپ کو پروگرام دکھایا، لوگوں کی رائے سنوائی ہے، آپ آ کے جا کے دیکھیں کہ آپ خود بھی. اس میں کوئی شک نہیں سر، تاجر برادری پریشان ہے، اور جب سے کرونا ہے سب سے زیادہ متاثر تاجر برادری ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اور پھر ہم بار بار عتیق صاحب ایک بات بھی کہتے ہیں کہ جن تاجر برادری میں سے جن لوگوں نے ویکسینیشن کروا لی ان کا کیا قصور ہے؟ ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا، ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے. تو یہ ایک جو آپ نے پوائنٹ اٹھایا نا کہ 8 بجے تک کرتے ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ 5 بجے آفس کی بھی چھٹی ہو رہی تھی، اچھا خاصا رش ہوتا ہے سڑکوں پر، پھر عوام میں بھی ہوتا ہے کہ 6 بجے تک صرف آپ شاپنگ کر سکتے ہیں، تو ایک پینک کریٹ ہو جاتا ہے. بے حد شکریہ، آپ گفتگو کر رہے تھے اور یہ آپ نے بات کی ہے، حکومت اس پہ اگر نظر ثانی کر لے تو مل جل کے ہم اس صورتحال سے نمٹ سکتے ہیں. اب ذرا لاہور کا رخ کرتے ہیں. لاہوریوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ اگر آپ ویکسینیشن سینٹر نہیں جا سکتے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. شہری حکومت نے گھر گھر جا کر کرونا سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کا پلان بنا لیا ہے. مختلف ٹیمیں ویکسینیشن لگائیں گی. روزانہ کی بنیاد پر کتنی ویکسینیشن جو ہے وہ لگانا ان کا ٹارگٹ ہوگا، اور مہم کا باقاعدہ آغاز لاہور میں کب سے ہو جائے گا، اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ڈی سی لاہور مدثر ریاض صاحب نے. مدثر صاحب بے حد شکریہ آپ کے وقت کا. یہ بتائیں
کہ یہ بڑا اچھا قدم ہے کہ گھر گھر جا کر ویکسینیشن لگوائی جائے گی. آغاز کب سے ہو جائے گا اور کیا یہ مہم ایک ساتھ پورے لاہور میں شروع کی جائے گی یا لاہور کے مختلف علاقوں میں مختلف حصوں میں مختلف ٹیمیں جائیں گی اور ایک مختلف وقت مقرر کیا گیا ہے؟ دیکھیں این سی او سی کی ڈائریکشن کے مطابق اور گورنمنٹ آف پنجاب اسپیشلی چیف منسٹر صاحب کی ہدایت کے مطابق ہم نے جو ڈور ٹو ڈور کیمپین ہے وہ آج سے سٹارٹ کر دی ہے اور ہم نے آج UC 94 عسکری 9 عسکری 10 میں یہ کیمپین سٹارٹ کی ہے. یہ کیونکہ بہت میسو کیمپین ہے, اس کے اندر ہمیں بہت سے ریسورسز کی ضرورت تھی جس میں سوشل موبلائزر جو ہیں ان کا بڑا اہم رول تھا. ہم نے وہ والنٹیئرز لیے ہیں لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے اور اب 94 UC کے اندر ہم نے 8 اسٹیٹک سینٹرز بنائے ہیں اور ان کے ذریعے ہم لوگوں کو سوشل موبلائز کر کے وہاں پر سینٹرز پہ لا رہے ہیں اور ویکسینیشن کا عمل جاری ہے. وہاں پر ہمیں اچھا رسپانس مل رہا ہے, پازیٹیو رسپانس ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. لوگوں کو بھی ذمہ داری اب کا احساس کرنا ہوگا کہ ویکسینیشن کے بغیر یہ پاسبل نہیں ہے کہ بہت عرصے کے لیے ریسٹرکشنز کو اٹھائے رکھا جا سکے اور جو کاروبار بندش ہے اس کو بھی روکا جا سکے. سو اگر ہم نے یہ سوچنا ہے ایز اے نیشن کہ ہم نے ایز اے سوسائٹی کہ ہم نے کاروبار بھی چلانے ہیں اور اپنا کام بھی کرنا ہے, ریسٹرکشنز بھی نہ ہو تو ہمیں ویکسینیشن فوری طور پہ کروانی پڑے گی. ٹھیک سر, ٹارگٹ کیا سیٹ کیا ہے روزانہ کی بنیاد پر کتنے شہروں کی ویکسینیشن ہونی ہے؟ دیکھیں ایک اس میں ہمیں دقت صرف یہ آ رہی ہے کہ 2 تاریخ سے 7 تاریخ تک پولیو کیمپین سٹارٹ ہو رہی ہے اور پولیو کو ہم کمپرومائز نہیں کر سکتے. بڑے عرصے کے بعد 2.5-3 سال کے بعد لاہور نے بڑی مشکل سے ہم نے بڑی ایفرٹ کی ہے, انوائرمنٹل سیمپلز کو نیگیٹو کیا ہے اور اس لیے ہم اس کو کمپرومائز نہیں کر سکتے. وہ 5 دن ہمارے آف رہیں گے کیونکہ پولیو ورکرز جو ہیں وہاں اس میں انگیج رہیں گے, ہمارا تمام سپروائزری اسٹاف بھی اس پہ انگیج ہوگا. اس کے علاوہ ہم یہ 3 سے 4 دن اب کیمپین کریں گے. اس کے بعد 8 تاریخ سے ہم انشاءاللہ فل تھروٹل پورے لاہور کے اندر اس کو پھیلا دیں گے تمام یوسیز کے اندر اور ہم UC وائز چلیں گے, مختلف یوسیز کو لیں گے, پہلے ان کے کلسٹرز کو لیں گے اور اس کو پہلے ویکسینیٹ کریں گے. ہمیں ٹارگٹ جو گورنمنٹ کی طرف سے دیا گیا ہے وہ 15 دن کا ٹارگٹ ہے. 40% آف دی پاپولیشن 18 سال سے جو اوپر ہے وہ تقریباً 27 لاکھ بنتی ہے. ہم ابھی تک 17 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو ویکسینیٹ کر چکے ہیں. ہم نے 8,85,000 لوگوں کو اس میں ویکسینیٹ اور کرنا ہے. سو اس سے ہم اپنا 40% کا ٹارگٹ اچیو کر لیں گے. اس کے بعد ہم نے دسمبر سے پہلے پورے لاہور کو ویکسینیٹ کرنا ہے. یہ ہمارا ٹارگٹ ہے اور دیٹ از دا رائٹ وے جس کے ذریعے ہم ڈور ٹو ڈور کیمپین کے ذریعے لوگوں کو ویکسینیٹ کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا مدثر صاحب, ٹیم پلان ہے کیا؟ کتنی ٹیمیں تشکیل دی جا رہی ہیں جو کہ اس مرحلے میں شامل ہمیں نظر آئیں گی؟ دیکھیں ابھی 422 ٹیمز ہم نے بنائی ہیں ٹوٹل. ہر ٹیم کے اندر ایک ڈاکٹر موجود ہوگا, ایک ویکسینیٹر موجود ہوگا, ایک ڈیٹا انٹری آپریٹر اور سوشل موبلائزرز 1 سے 2 ہوں گے. تو ابھی فی الحال 422 ہیں بٹ یہ چینج ہو سکتی ہیں, تبدیل ہو سکتی ہیں کیپنگ ان ویو دی سچویشن آن گراؤنڈ, کیونکہ یہ ہم اس کو سچویشن کو مانیٹر بھی کریں گے, دیکھیں گے بھی صحیح, اگر ہمیں ضرورت پڑے گی ٹیموں کو بڑھائیں گے بھی صحیح. 422 ٹیمیں جو ہیں انشاءاللہ ہماری فنکشنل ہو جائیں گی. اس میں سوشل موبلائزیشن جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ رول ہے. وہ ہم والنٹیئرس جو ہیں مختلف NGOs کے آرگنائزیشنس کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ہمارے ساتھ والنٹیئر کر رہے ہیں اس کے لیے, اور ریسورسز وہ آرگنائزیشن ہمیں دے رہی ہیں. ہمارے اپنے موبلائزر بھی موجود ہیں. سو یہ ایک جوائنٹ وینچر بھی ہوگا. اس میں لوگوں کو کنونس کرنے کی ہم کوشش کریں گے کہ آپ یہ ویکسینیٹ کروائیں اور ویکسینیشن کروانے کے بعد ہی آپ محفوظ ہو سکتے ہیں کووڈ سے. اچھا مدثر صاحب, ابھی آپ نے جس طرح بتایا کہ 40% جو لاہور کی آبادی ہے یعنی 18 سال سے زائد عمر کی, وہ 27 لاکھ کی آبادی بنتی ہے جس میں 17 لاکھ کی ویکسینیشن ہو چکے ہیں, تقریباً 10 لاکھ لوگ باقی ہیں. ذرا سمجھنے کے لیے بتائیے گا کہ یہ ٹارگٹ اچیو کتنے دن میں ہو سکتا ہے, یعنی پر ڈے اس وقت لاہور میں جو ویکسینیشن ہو رہی ہے اس کے کیا سٹیٹس ہیں؟ جی ابھی تک ہمارے پاس اسٹاک موجود ہے اور گورنمنٹ ہمیں پرووائڈ کر رہی ہے ویکسین, وافر مقدار ویکسین موجود ہے. امید ہے انشاءاللہ ایسی کوئی صورتحال پیدا نہیں ہوگی. ابھی 30 لاکھ کی کھیپ اور بھی پنجاب کو ملی ہے, آج مل رہی ہے. سو
ہم نے آلریڈی منسٹر ہیلتھ اور سیکرٹری ہیلتھ کے ساتھ ان ٹچ ہے. اس میں چیف منسٹر صاحب نے بھی ڈائریکٹلی ڈائریکشنز دی ہوئی ہیں کہ ویکسینیشن کو پہلے ارینج کیا جائے. تو ابھی ہمارا وافر مقدار موجود ہے. باقی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا یہ obviously یہ رسپانسبلٹی ہے ویکسین کا تعطل پیدا نہ ہو. وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اس پہ اپنا کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے مدثر صاحب، بڑے اچھے اقدامات ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت کی جانب سے کیے بھی جا رہے ہیں. جیسا کہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ کراچی میں ٹرانسمیشن ریٹ کافی زیادہ ہے کیونکہ یہاں پہ لوگ نہیں سنتے ہیں. تو پلیز آپ مجھے بتائیں کہ اس وقت لاہور کی ٹرانسمیشن ریٹ کی اگر میں بات کروں تو کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے ٹرانسمیشن ریٹ پازیٹیوٹی ریٹ آپ کو پتا 2% پہ چلا گیا تھا، لیکن یہ آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے اور یہ ڈبل ڈیجٹ کی طرف جا رہا ہے. ڈیلٹا وائرس جو ہے وہ 70% اس ٹائم لاہور کے اندر ڈیلٹا وائرس موجود ہے. جو ہم کیسز جن کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں اس میں 70% ڈیلٹا وائرس کے کیسز آ رہے ہیں جو کہ کنٹیجیس بہت تیزی سے پھیلتا ہے. سو اس کا حل صرف یہی ہے کہ ہم ویکسین کروائیں اور ماسک پہنیں. سو لوگوں سے میں آپ کے توسط سے اپیل بھی کرتا ہوں کہ پلیز اپنے آپ کو ویکسینیٹ کروائیں، ماسک پہنیں، اپنے آپ کو بھی بچائیں، اپنے پیاروں کو بھی بچائیں. بے شک احتیاط بہت ضروری ہے سر، اور احتیاط ہی تو نہیں ہوئی جس کی وجہ سے اس وقت یہ فگرز ایسی ہیں. آپ نے کہا کہ 70% جو کیسز ہیں وہ ڈیلٹا ویریئنٹ کے ہیں. عید کا کوئی امپیکٹ آیا سر قربانی کے لیے جو لوگ جانوروں کی خریداری اس کے بعد عید پر ملنا جلنا باربیکیو پارٹیز، اس کا امپیکٹ آیا ہے اس وقت لاہور میں؟ اور کیا ہم دیکھیں گے جیسی پابندیاں ہم کراچی میں دیکھ رہے ہیں وہ لاہور میں بھی دیکھیں؟ دیکھیں ابھی صورتحال کنٹرول میں ہے. ابھی وہ صورتحال نہیں ہے جو باقی جگہوں پر ہے، لیکن الٹیمیٹلی اگر لوگوں نے ہمارے ساتھ تعاون نہ کیا تو پھر صورتحال بگڑ بھی سکتی ہے. میں نے جس طرح آپ سے پہلے بتایا کہ لوگوں کو چاہیے امیڈیٹلی ویکسینیٹ کروانا. سو ویکسینیشن ہی اس کا حل ہے. ویکسینیشن مؤثر ہے، افیکٹو ہے اس کی تمام وائرسز کے اگینسٹ انکلوڈنگ ڈیلٹا وائرس. سو لوگوں کو ویکسینیٹ کروانا چاہیے. اس وقت ہمارے پاس جو ہمارے جو ہاسپٹلز ہیں ان پہ پریشر اس لحاظ سے نہیں ہے. ابھی حالات بہتر ہیں، لیکن آہستہ آہستہ یہ بڑھ رہا ہے. اور یہ کیونکہ کنٹیجیس بہت ہے ڈیلٹا وائرس، اس کا پتہ نہیں ہے کہ کس طرف چیزیں ٹرن ہوگی، تو ہمیں بہت احتیاط کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے مدثر صاحب، بے حد شکریہ، آپ گفتگو کر رہے تھے. اور واقعی احتیاط جو ہے وہ واحد حل ہے. ویکسینیشن لگوا لیں، ماسک پہن لیں، سماجی فاصلے کا خیال رکھ لیں. جو کچھ بھی کریں گے وہ آپ کے اپنے لیے ہوگا. ابھی ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جناب. اب ذرا کراچی کے اس مسئلے کی بات کرتے ہیں جس میں بہت بات ہوتی ہے، جس پر ویکسینیشن کی بات ہوتی ہے، لیکن صرف بات ہوتی ہے. لیکن اب ایک نیا طریقہ علاج جو ہے وہ ایجاد ہوا ہے. کتوں کے کاٹنے کے علاج کا نیا طریقہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے. 7 دن میں 2 خوراکیں لگائیں اور ریبز سے چھٹکارا پائیں. انڈس اسپتال کی جانب سے کی جانے والی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ نئے طریقہ کار کے تحت جن 79% مریضوں کا علاج کیا گیا ہے وہ نہ صرف اس علاج سے بہتر ہوئے ہیں بلکہ 11% میں بھی ریبز کی وجہ سے موت کا ایک کیس جو ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا ہے. ورنہ ہم دیکھتے تھے کہ کراچی ہو جائے یا دور دراز قسم کے علاقے ہو جائے، کتے کے کاٹنے کی وجہ سے موت جو ہے وہ بڑھتی چلی جاتی تھی. شعیب، انڈس اسپتال کے شعبہ وبائی امراض کے سربراہ ڈاکٹر نسیم صلاح الدین صاحب بھی کہتے ہیں کہ کتے کے کاٹنے کا نیا طریقہ علاج بہت زیادہ مؤثر ہے اور اس میں علاج کا جو دورانیہ ہے وہ بہت زیادہ کم ہے. یہ پاکستان جیسے ان ممالک کے لیے بہترین ہے جہاں وسائل کے ساتھ ساتھ ویکسین کی قلت ہوتی ہے اور کتے کے کاٹنے کے واقعات بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ جو طریقہ کار ہے، امید ہے کہ آگے چل کے یہ پاکستان میں اسی طرح سے ہم دیکھیں گے کہ یہ نہ ہو کہ ایک ٹائم پہ آ کے اس کی بھی قلت پیدا ہو جائے. تو اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ڈاکٹر صاحبہ نے. ڈاکٹر صاحبہ، بے حد شکریہ آپ کے وقت کا. یہ جس ہم طریقہ کار کی بات کر رہے ہیں، ابھی اس کے صرف ٹرائل جاری ہیں یا پھر یہ باقاعدہ طور پر یہ سامنے آ چکا ہے اور باقاعدہ طور پر اب یہ لگنی بھی شروع ہو گئی ہے اور عوام جو ہے اس سے سیٹسفائی بھی نظر آ رہے ہیں؟ لیکن سب سے پہلے میں ایک بار پھر یہ ریپیٹ کروں گی کہ جیسے کتا یا کوئی بھی جانور کاٹے تو اسے زخم کو فوری صابن اور پانی سے دھو لیں تاکہ لعاب دھل جائے. یہ اسٹیپ نمبر 1. دوسرا قدم یہ ہے کہ ایسے ہسپتال جائیں، ایسے ڈاکٹر کے ہاتھ آئیں جو یہ جدید طریقہ کار اپنایا ہوا ہو. ٹھیک ہے. کیونکہ بدقسمتی سے یہ ہے کہ اس کی مینجمنٹ میں کوئی ایسی
ज़बरदस्त तब्दीली नहीं आई है, महज मैं ये बताना चाह रही हूँ, ये मेरे तजर्बे के बिना पे और WHO के हिदायत के बिना पे, कि वही वैक्सीन जो हमें अब से 20 साल पहले कहा जाता था कि एक वायल 5 के ट्रीटमेंट के कोर्स में दिया जाए, यानी कि डे 0, 3, 7, 14, 28, हाँ, तो ये 5 वायल एक वक्त एक मरीज को लगाया जाए। तो आप सोचें कि 5 वायल एक महीने के अंदर लगाया जाए तो उसकी कीमत कितनी ज़्यादा होती है। अब जो ये WHO के साथ जो मेरे तजर्बा है उनके साथ मिलने मिलाने के बाद हमने ये रिकमेंडेशंस बनाई कि इसको हम ऐसे ममालिक में रखें जहाँ पर ये अफोर्ड कर सकते हैं। हमारे जैसे ममालिक में या गरीब तबके के ममालिक में जहाँ पर रेबीज़ बहुत ज़्यादा होती है या डॉग बाइट्स बहुत होते हैं, और किसी अस्पताल में जैसे इंडस में रोज़ाना 20 से 30, 40, 50 पेशेंट्स आ जाते हैं, जिन्ना हॉस्पिटल में भी इतने आते हैं। तो आप ये सोचिए कि एक मरीज़ जो 20 या 25 से 30 आते हैं, उनको एक वायल 5 बार लगाया जाए तो उसका हिसाब बेहिसाब हो जाता है, करोड़ों में चला जाता है एक साल के अंदर। ठीक, अब ये जो नया तरीका है, वही वैक्सीन को आप 3 डोजेज़ में लगाएंगे, 3 डोजेज़ में, यानी कि डे 0, 3 और 7 बस। और ये कैसे लगाएंगे कि उसका कम मिकदार 0.1 ml बजाय गोश्त में लगाने के इंट्राडर्मल, यानी कि जिल्द के अंदर लगाया जाए, एक यहाँ डे 0 पे, डे 3 पे, डे 7 पे। इसके अलावा जो इम्यून ग्लोबुलिन लगाया जाता है वो भी मस्ट है, वो भी अगर कोई गहरा जख्म हो तो उसके अंदर लगाना ज़रूरी है। अच्छा, ये वैक्सीन की तरफ हम आते हैं। यानी डॉक्टर साहबा, ये हम समझें कि इस वक्त जो तहकीक हुई है वो सिर्फ और सिर्फ ये हुई है कि तरीका बदला गया है, वही वैक्सीन है, लेकिन अब 3 डोजेज हैं। एक जिस वक्त कुत्ते ने काटा है 24 आवर्स के अंदर वो वैक्सीन लग जाए, फिर तीसरे दिन लगे और फिर 7वें दिन लगे, लेकिन गोश्त के अंदर नहीं, नॉट इन मसल, स्किन के अंदर, इंट्राडर्मल स्किन के अंदर। इसमें थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत होती है, जो हम इंडस हॉस्पिटल में बार बार वर्कशॉप्स करते हैं, उनको हैंड्स ऑन ट्रेनिंग देते हैं, ताकि हेल्थ केयर वर्कर, नर्स हो, डॉक्टर हो, ये तरीक़ेकार समझ जाएं और पेशेंट को एक्सप्लेन करें। डॉक्टर साहब, ये तरीक़ेकार जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के अलावा कहीं और पर इस वक्त फॉलो हो रहा है? ये हमने 2019 में WHO में, मैं भी साथ ही, इनकी एक स्टेज मीटिंग होती है, 20 मीटिंग्स हुई थी, तो उनके अंदर ये शुरू किया, ये रिकमेंडेशन किए। लेकिन मेरा नहीं ख्याल है, अब मैं 2019 की मीटिंग में गई थी बैंक, वहाँ पर ये नई बात जब शुरू की तो कई लोगों ने कहा कि नहीं, पहले कोई और करे तो हम फिर शायद करेंगे। तो मैंने 1 साल का ये तजर्बा किया, उसमें ये दिखाया कि 2017 में, यानी कि ये रिकमेंडेशन से पहले हमने कितने वायल्स यूज़ किए थे, और 2018-17 के बाद, जो 18 के बाद जो ये रिकमेंडेशन आई, उसमें कितना फ़र्क हुआ, वैक्सीन कंजम्पशन, इम्यून ग्लोबुलिन कंजम्पशन, कितना रुपया हमने बचाया, तो वो हम और पेशेंट्स को हम ये ट्रीटमेंट दे सकते हैं। तो डॉक्टर साहिबा, ये जो किल्लत की हम हमेशा बात करते हैं, इस पे भी काबू पा लिया जाएगा? जी डॉक्टर साहब, आप मुझे सुन पाती हैं तो मुझे ये भी समझाएगा कि हम हमेशा कहते हैं ना कि कुत्ते के काटने की वैक्सीन की किल्लत पैदा हो गई है, फिर लोगों की अमवात का सिलसिला शुरू होता है, तो क्या इस तरीक़ेकार से उस किल्लत पे भी काबू आसानी से पाया जाएगा? डेफिनेटली, बिल्कुल यही सारा मकसद था ये पूरे तजर्बे का, ये रिकमेंडेशंस का, कि जहां आप 5 फुल वायल्स एक मरीज के ऊपर खर्च करते हैं, वहां पर ये सब हिसाब करके सिर्फ 1 वायल हर मरीज के लिए खर्च होगा, और उसमें कीमत आप सुने कि 70% कम हो जाती है। तो वही वैक्सीन जो 5 शब्द यूज़ करें, अब आप एक पेशेंट पे 1 वायल 3 दिन के अंदर, 1 हफ्ते के अंदर यूज़ करेंगे 037 में, ठीक है। तो इससे न सिर्फ वैक्सीन की बचत होगी, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट्स को हम कवर कर सकेंगे। तो ये चीज़ मैं प्रमोट करना चाह रही हूँ पूरे शहर में, सूबे में, मुल्क में, दुनिया में। और ये चीज़ जो ये मेरा आर्टिकल अब WHO बुलेटिन में छपा है, ये पूरी दुनिया में फैला हुआ है 5 लैंग्वेजेस में, ताकि
اور یہ عوام کی آسانی کے لیے اور عوام کے سمجھنے کی آسانی کے لیے، اس لیے کہ ایک عام آدمی جو ہے اس کو بآسانی طریقے سے سمجھ سکے۔ ڈاکٹر صاحب بے حد شکریہ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کیسے معاملے پر بات، اس کے بارے میں ہم سنتے تو بہت ہے کہ کیسز ہو جاتے ہیں، لیکن جب علاج کی باری آتی ہے تو پھر علاج کے طریقہ کار جو ہوتے ہیں وہ نظر نہیں آتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، اپنی سرزمین کی بات کر لیتے ہیں۔ جب پاکستان کی بات ہوتی ہے تب ہم کہتے ہیں کہ پاکستان بہادروں کی سرزمین ہے، پاکستان مہم جو کی سرزمین ہے۔ یہاں پر اتنا ٹیلنٹ موجود ہے کہ ہم کہیں کہ اینٹ اٹھاؤ نا تو آپ کو ٹیلنٹ ملنا شروع ہو جائے۔ یہاں کے نہ صرف مرد بلکہ خواتین بھی کسی سے پیچھے نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پہاڑوں کے بیٹے علی ستپارہ کی بات ہو جائے یا سمینہ بیگ کی بات ہو جائے، ایک کے بعد ایک مہم جو ہے ملک کا نام روشن کرتے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ ایسے ہی کوہ پیماؤں میں شامل ہے ایک ملٹی ٹیلنٹڈ باکسر بھی ہیں، فائٹر بھی ہیں، نائلہ کیانی، جنہوں نے بچے کی پیدائش کے چند ماہ بعد ہی 8000 میٹر کی چوٹی جو ہے سر کرنے والی وہ پہلی پاکستانی خاتون بن گئی۔ اس کا انہوں نے اعزاز حاصل کیا۔ 8000 میٹر کی بلندی، -15 ڈگری کی ٹھنڈ اور ہوا کا دباؤ اتنا تیز، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اپنے ساتھ جو ہے اڑا کر لے جائے، اتنی ٹھنڈی اور تیز ہوا ہوتی ہے وہاں پر۔ لیکن ان تمام مشکلات کے باوجود گاشر بامٹو کی جو چوٹی ہے اس پر پہلی بار ایک پاکستانی خاتون جن کا نام ہے نائلہ کیانی وہ وہاں پر پہنچی۔ یہ تمام تر سفر ان کے لیے کتنا مشکل تھا اور کون کون سی مشکلات ان کے آڑے آئیں، لیکن انہوں نے ان مشکلات کو جو ہے بڑی ہمت اور حوصلے سے فیس کیا۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں اسکردو سے انہوں نے جوائن کر لیا۔ السلام علیکم نائلہ، گڈ مارننگ، کیسی ہیں آپ؟ گڈ مارننگ، بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ شعیب بھی ہمیں جوائن کیے ہوئے اسلام آباد سے۔ نائلہ مجھے یہ بتائیں، باکسر، فائٹر اور پھر کوہ پیمائی، یہ تو مطلب آپ ان چیزوں کے جب نام سنتے ہیں نا تب آپ دور ہو جاتے ہیں کہ بڑے مشکل کام ہے۔ یہ تمام مشکل کام اتنی آسانی سے کر لینا یہ بہت بڑے چیلنجز ہے۔ یہ ایکچولی میں نے کافی ڈفرینٹ اسپورٹس ٹرائی کیے تھے، کرکٹ بھی ٹرائی کیا، ڈفرینٹ مارشل آرٹس ٹرائی کیا، تو باکسنگ میں اچھی تھی۔ اور جب ٹریکنگ، آئی تھنک آپ کے شو میں پہلے بھی آئی ہوں، ٹریکنگ میں بھی جب میں ہائٹ پہ 5600 میٹر کی ہائٹ پہ وہ پاس کیا تھا تو کوئی پرابلم نہیں ہوا تھا۔ تو میں نے وہ اسپورٹس پک کیے جس میں مجھے پتا تھا کہ میں کافی آگے پروگریس کر سکتی ہوں۔ تو یہ پلان نہیں تھا، یہ بس بائی چانس ہو گیا۔ اچھا، اور میں اس چوٹی کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی جہاں پہ سنتے ہیں کہ اگر کوئی بھی پتلی دبلی سی خاتون چل جانا تو وہ اڑ جاتی ہے، بلکہ کوئی موٹا بندہ بھی جائے نا تو اتنی تیز ہوا ہوتی ہے کہ وہ اس ہوا سے اڑ جائے گا۔ تو مجھے ذرا اس سفر کے بارے میں بتائیں، کتنا مشکل، کتنا چیلنجنگ، کیا کیا مشکلات تھی جو سامنے آئیں؟ سفر تو ڈیفینیٹلی بہت مشکل تھا۔ کوہ پیمائی کو ہم ویسے بھی ون آف دا موسٹ ڈینجرس اسپورٹ بولتے ہیں۔ تو شروع سے ہی کیونکہ پہلے اسکردو سے جب ہم نکلتے ہیں تو 7-8 دن کی ٹریکنگ ہوتی ہے بیس کیمپ تک پہنچنے تک، تو وہی اتنا مشکل تھا کہ اتنی سردی تھی کنکوڈیا کے پاس کہ بس میں سوچ رہی تھی کہ آگے کیا ہوگا۔ پھر جب ہم بیس کیمپ پہ پہنچے تو ایسا نہیں کہ اسٹریٹ اوے ہم اوپر جا سکتے ہیں، ہمیں روٹیشنز کرنی پڑتی ہے کیونکہ جتنا اوپر جائیں گے اتنا ہوا میں آکسیجن کم ہوگی، جتنا اسٹیپ ہے سلپ ہونے کا خطرہ ہے، اگر ٹیکنیکل نہیں ہے تو تب بھی سلپ ہو کے جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو روٹیشن سے ہمیں ڈفرینٹ ہائٹس پہ ہمارے کیمپس ہوتے ہیں، کیمپ 1، کیمپ 2، کیمپ 3۔ تو ہم نے 3 روٹیشنز کی تھی۔ کیمپ 1 پہ جا کے 6000 کی بلندی پہ ہم نے 3 راتیں گزاری تھی۔ اس کے بعد نیچے آئے، اچھے موسم کا ویٹ کیا، پھر اوپر گئے، پھر کیمپ 2 پہ 6500 کی بلندی پہ 2-3 نائٹ اسپینڈ کی، کیمپ 3 ٹچ کیا جو کہ 7300 کی بلندی پہ تھا۔ تو مطلب ایک یہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ باڈی کو لیس آکسیجن جو ہوا میں ہوتی ہے کم زیادہ بلندی پہ اس سے یوز ٹو کرنا ہوتا ہے۔ تو اس کا ایک رسک ہوتا ہے کہ ہائی الٹیٹیوڈ سکنس ہو سکتی ہے، جس سے آپ کے مطلب سب سے بڑا رسک ہوتا ہے جان جانے کا بھی ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ روٹیشنز کی وجہ سے آکسیجن کی کمی کا کوئی نیگیٹو اثر نہیں ہوا، بالکل کوئی ہیڈ ایک کچھ بھی نہیں ہوا، آرام سے سب روٹیشنز ہوئی۔ دوسرا یہ تھا کہ بہت کیونکہ کم آکسیجن پہ جو فزیکلی آپ کی باڈی بہت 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 زیادہ اسٹرگل کرتی ہے، مینٹلی آپ اسٹرگل کرتے ہو، ایموشنلی بھی میں اسٹرگل ایکچولی کر رہی تھی۔ مینٹلی اس طرح کہ بس ہر روز یہ سوچی کب یہ دن ختم ہوگا، کب یہ دن ختم ہوگا اور کب یہ ایکسپیڈیشن ختم ہوگا۔ اور سب سے مشکل لمحہ آئی تھنک کیمپ 3 کے بعد تھا میرے لیے، کیونکہ میں نے اس سے پہلے کوئی چوٹی سر نہیں کی۔ تو مطلب یوزلی ایسے ہوتا ہے کہ 6000 کی سر کرتے ہیں، 7000، 7500، پھر 8000 پہ جاتے ہیں۔ تو میرا ڈائریکٹلی 8000 تھا، جو کہ کافی لوگ سوچ رہے تھے کہ نہیں ہوگا مجھ سے،
क्योंकि एक्सपीरियंस नहीं है। तो वो जब वो उसका मुझे काफ़ी स्ट्रेस था। कैंप 3 पे पहुंच के 2-3 घंटे तो मुझसे चला ही नहीं जा रहा था। हर कदम मुझे मेंटल स्ट्रेंथ की ज़रूरत थी कि बस आगे जाना है, आगे जाना है। तो उस वक्त 2-3 घंटे में मुझे लगा कि हो सकता है टीम मुझे वापस कर दे। लेकिन अल्लाह के शुक्र से 3 घंटे के बाद स्ट्रेस लेवल कम हुआ और हमने बाकी लोगों को भी आगे छोड़ के चोटी सर की। तो बहुत मुश्किल था, लेकिन आई थिंक दुआएं भी थी, साथ विल पावर थी। टीम बहुत अच्छी थी मेरे साथ सरबाज खान थे जो कि नेशनल हीरो हैं। उन्होंने 8,000 से ऊपर पीक सर की हैं। दूसरे जिनको लोग कम जानते हैं वो है अली रज़ा सतपारा, जो कि मोहम्मद अली सतपारा के भी उस्ताद है, उस्ताद रह चुके थे। तो उन्होंने 16 8,000 पीक सर किए हैं। तो उनकी टीम की वजह से भी ना बहुत इजी, मतलब इजी तो नहीं बोलो, मतलब रिलैक्स आप थोड़ी सी हो गई। कितने लोगों की टीम थी? सॉरी बोले नायला, टोटल कितने लोग आपके साथ थे? जो टीम्स की बात हो रही है, टोटल कितने थे? मेरी टीम में 4 लोग थे, सरबाज खान, मोहम्मद अली सतपारा और हमजा के एक और सोहेल सखी, जिनकी भी पहली 8,000 पीक थी। टोटल वहाँ पे फॉरनर्स अराउंड 50 थे गाशिप रूम 1 और गाशिप रूम 2 के लिए। उनमें से जो एग्जैक्ट फिगर तो हमें नहीं पता है, लेकिन अबाउट 25 लोगों का हुआ है। बाकी काफ़ी लोग वहाँ से वापस चले गए थे। और इनमें खवातीन कितनी थी? खवातीन हमारी टीम में मैं थी, पाकिस्तान की टीम में, और एस्टिमेट रफली 50 में 5-6 खवातीन थी। अच्छा, और उन सब खवातीन में आपको लगा कि आप सबसे आगे हैं, सबसे मजबूत हैं, सबसे ज्यादा पैशनेट हैं? मुझे नहीं, आई थिंक जो खवातीन कॉर्नर्स थी वो सबका लग रहा था कि वो पैशनेट हैं, लेकिन उनमें से 2-3 का नहीं हुआ। तो मैं ये नहीं बोलूंगी कि मैं सबसे ज्यादा पैशनेट थी, लेकिन डेफिनेटली लेकिन आपको किसी लम्हे ये लगा नायला कि मुश्किल है, नहीं हो पाएगा? किसी लम्हे ये हुआ? एक भी ऐसा लम्हा नहीं था जब मुझे लगा कि नहीं होगा। मुश्किल हर लम्हा लगा, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं लगा। वो जो मैंने आपको 2-3 घंटे का बताया ना, उसमें मुझे बस डर था कि टीम ये नहीं सोचे कि मुझसे नहीं होगा। तो मैंने उनको एक्सप्लेन किया कि मुझसे जहाँ तक जाया जाएगा, समय इम्पोर्टेंट नहीं है, जहाँ तक जा सकूंगी जाएंगे। तो इसके अलावा कोई मुझे ऐसा लम्हा नहीं लगा जब। और ये बड़ी अच्छी बात है कि आप जो हैं, आपने मतलब अपनी टीम को पहले एतमाद में ले लिया कि देखो जितनी हिम्मत है ना उतना काम करूंगी मैं। बेहद शुक्रिया नायला, आप हमसे बात करी थी, गुफ्तगू करी थी, और आप जैसी खवातीन बहुत ज़्यादा रोशन मिसालें हमारी बाकी खवातीन के लिए। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। स्टे विद अस। गेम्स के शौकीन अफराद को एक अच्छी खबर देते हैं। पाकिस्तान के पहले ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट में हिस्सा लेकर 1 करोड़ रुपए जीत सकते हैं आप। वाकई जीत सकते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब के मुताबिक पाकिस्तान पहली मरतबा ई स्पोर्ट्स में दाखिल हो रहा है। गैर मुल्की कंपनी के साथ मुआहदा भी तय पा चुका है। फ्री फायर पाकिस्तान में होने वाला पहला ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट है। पाकिस्तान में 567 टीमें इस टूर्नामेंट में हिस्सा लेंगी। इसी पर मजीद बात करने के लिए, मजीद डिटेल्स देने के लिए फवाद चौधरी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन अभी आपको जो हम बता रहे हैं ये उन तमाम लोगों के लिए बड़ी अच्छी खबर है जो कि गेम्स के शौकीन हैं कि जनाब अब ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट जो है वो उसमें हिस्सा ले सकते हैं। और क्या कर सकते हैं? 1 करोड़ रुपए जीत सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत कर ले, 1 करोड़ आपकी जेब में होगा, बहुत सारे काम आप कर सकते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान पहली मरतबा ई स्पोर्ट्स में अब दाखिल हो रहा है। ज़ाहिरी सी बात है, हम देख रहे हैं कि पीटीआई गवर्नमेंट जो है वो बड़ी जिद्दत ला रही है, वो चाहे खेल का मैदान हो या फिर दूसरे मैदान हो या पाकिस्तान की अपनी पॉलिसी हो। तो जब जिद्दत आती है तो फिर तरक्की की जानिब मुल्क गामजन होता है। गैर मुल्की कंपनी के साथ मुआहदा भी तय पा चुका है। फ्री फायर पाकिस्तान में होने वाला पहला ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट है और पाकिस्तान में 567 टीमें जो हैं वो इसमें हिस्सा ले रही हैं, अपनी कारकर्दगी दिखाएंगी, अपनी मेहनत दिखाएंगी। और देखते हैं जनाब कौन है जो कि अपनी धाक बिठाता हुआ हमें नज़र आएगा। तो ये पहली मरतबा होने जा रहा है टूर्नामेंट, और आप अगर इसमें हिस्सा ले सकते हैं तो आप क्या करेंगे? 1 करोड़ रुपए जीत सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत करनी है, हिम्मत करनी है, नई नई चीज़ें ट्राई करें, क्योंकि आपके अपने लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है ये कि जब हुकूमत पाकिस्तान नई चीज़ लाती है और वो कहती है या आवाम को मौका फराहम करती है, खेल हो जाए या कोई भी और मैदान हो जाए, तो उसमें आगे बढ़ना बेहद ज़रूरी होता है। अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाना बेहद ज़रूरी होता है।
होते हैं, हम बार बार एक बात करते हैं कि जी हमारे मुल्क में प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं है टैलेंट को प्रमोट करने के लिए, लेकिन जब प्लेटफॉर्म आ जाता है, जब एक ऐसी जगह आ जाती है जहां पर आप अपनी सलाहियतों को सामने लेकर आ सकते हैं, अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए आप एक अच्छा खासा जो है वो तरीक़ाकार से पैसे भी कमा सकते हैं, तो जनाब ये बड़ी अच्छी बात है। तो जैसे जैसे हमें फवाद चौधरी साहब आगे चल के ज्वाइन करेंगे, हम जो हैं उनसे जानेंगे कि आखिर जो है इसका आगाज़ बाकायदा कब होगा। अभी ज़रा आगे बढ़ते हैं, सयाहत के फ़रोग़ की बात करते हैं, जो कि हमेशा से हमारे प्रोग्राम में होती है कि जनाब पाकिस्तान में सयाहत का जो फ़रोग़ है उसमें हुकूमत बहुत बेहतरीन किरदार अदा करी है। खैबर पख्तूनख्वा के सयाहती मकामात ईद के दौरान हमने देखा कि भरे रहे, लाखों गाड़ियों ने नारान कागान का रुख किया और वहाँ पर रोड्स जो थे वो ब्लॉक हो गए। महकमा सयाहत खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक ईद की छुट्टियों के दौरान अंदाज़न ये एक अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि 4 अरब रुपए का कारोबार हुआ। गिलियात हो जाए, कागान हो जाए और स्वात अगर हम इसकी बात करेंगे तो वहाँ पर लाखों सयाह ऐसे हैं जिन्होंने ईद की छुट्टियाँ मनाने के लिए पहुँचे थे, जबकि अब भी लाखों की तादाद में सयाह जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के सयाहती मकामात की सैर में इस वक्त मसरूफ़ दिखाई दे रही हैं। जो हम मनाजिर देख रहे हैं, लोग इंजॉय करें जगह जगह अपनी गाड़ियों को रोक कर, और इंजॉयमेंट का ये तरीका है। इसी हवाले से महकमा सयाहत खैबर पख्तूनख्वा का क्या कहना है और ईद पर सयाहों की इतनी बड़ी तादाद में जो आमद हुई है वो कितनी खुश आइंद है पाकिस्तान की सयाहत को फ़रोग़ देने के लिए, ये कैसा स्टेप था। ये वो तमाम मामलात हैं जिन पर बात करना और इन पर बात करके इन मामलात को सामने लाना बेहद ज़रूरी है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है GM कल्चर एंड टूरिज़म खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद अली सैयद साहब ने। अली साहब बेहद शुक्रिया आपके वक्त का। ईद पर सयाहती मकामात पर बेहद रश रहा। बेपना एक तो लफ्ज़ होता है, बेपना से आगे क्या होता है वो मुझे खुद नहीं पता, कि हमने देखा गाड़ियों की लंबी कतारें, अन्नेवाह रश, बिल्कुल शुएब ने जो है वो मुझे बता दिया है। इस बारे में हम बात करेंगे, लेकिन मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि अगर कुछ अदादो शुमार आप हमारे साथ शेयर कर सकें कि किस इलाके की जानिब कितने सयाहों ने रुख किया और अंदाज़न कारोबार कितना हुआ। जैसा कि आप जानते हैं, ईद के दिनों में तमाम लोगों की ख्वाहिश होती है कि वो पहाड़ी इलाकों की तरफ जाएं, सरसब्ज इलाकों की तरफ जाएं। हमारे पास हज़ारा डिवीज़न और मालकन डिवीज़न 2 ऐसी डेस्टिनेशंस हैं जिसमें पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं, और इनमें हज़ारा डिवीज़न में गलियात और कागान वैली हमारी 2 मेन डेस्टिनेशंस हैं, जो मुताद आज़ाद है, जो हमारे चेक पोस्टों से और हमारे एडमिनिस्ट्रेशन से हमें मौसूल हुए हैं। इसमें 10 लाख के करीब लोग गलियात में आए हैं और 12 लाख के करीब लोग कागान वैली में आए हैं। इसके अलावा स्वात वैली और चित्राल और दीर, टोटल इस एरिया में 10 लाख वहाँ पे भी लोग आए हैं जी। और ये टाइम ड्यूरेशन रहा है तकरीबन 5 से 6 दिन का। ठीक सर, कुछ स्पेशल मेजर्स भी टूरिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से लिए गए थे इन टूरिस्ट स्पॉट्स के हवाले से, और स्पेशली इस पर्सपेक्टिव से कि टूरिस्ट तो आएगा, पूरे मुल्क से आएगा, लेकिन कोविड ना फैलाए। बिल्कुल, जैसा कि आप सब जानते हैं, कोविड की वजह से हमारी टूरिज़म इंडस्ट्री में बड़ी डिफ़िकल्टीज़ आई हैं। तो इस दफ़ा KP टूरिज़म डिपार्टमेंट ने 2 महीने पहले ही, यानी कि समर के स्टार्ट से, जून से जुलाई के एंड तक, दोनों महीनों में मालकन डिवीज़न और हज़ारा डिवीज़न में कोविड की SOPs के लिए स्पेशल प्रोग्राम चलाया है, जिसमें हमने होटलियर्स को, टूर ऑपरेटर्स को, ट्रांसपोर्टर्स को, गाइड्स को, गर्स के टूरिज़म से ताल्लुक़ रखने वाले सर्विस प्रोवाइडर्स को हमने कोविड की SOPs के बारे में ट्रेनिंग दी, और इन तमाम इलाकों में 3-3 दिन के वर्कशॉप किए, जिसमें सैकड़ों लोगों ने फ़ायदा उठाया, जो सप्लायर्स हैं, जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, ताकि जब वो टूरिस्ट आएँ तो उनके साथ वो किस तरीके से उनकी कोविड SOPs के मुताबिक डीलिंग करें। ठीक। अच्छा सर, एक और चीज़, ईद की छुट्टियां या कोई भी छुट्टियां हो जाएं, सयाहती मकामात पर गुजारना, ये रुझान जो है पाकिस्तान में हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा है, और इस रुझान को मद्देनज़र रखते हुए अगर मैं सयाहत की बात करूं तो सयाहत की फ़रोग़ के लिए ये रुझान कितना मस्बत है आपकी नज़र में?
सियाहत के फ़रोग़ के लिए हमारे मुख्तलिफ़ लेवल्स होते हैं. एक इंटरनेशनल लेवल होता है जिससे हमें फ़ॉरेन एक्सचेंज आता है, एक हमारा डोमेस्टिक लेवल होता है जो इनसाइड पाकिस्तान मूवमेंट होती है, एक हमारा लोकल लेवल होता है जो लोकल टूरिज़म इंडस्ट्री के लिए. तो ये जो सयाह अभी हमारे इन इलाकों में आ रही हैं, ये तमाम डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं. और डोमेस्टिक टूरिज़म का ज़्यादा होना इस बात की गारंटी है कि आपकी टूरिज़म इंडस्ट्री डेवलप हो रही है, आपकी टूरिज़म इंडस्ट्री इम्प्रूव हो रही है और वो बेहतर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही है, जिसकी वजह से आपके टूरिस्ट तमाम पाकिस्तान से खैबर पख्तूनख्वा की तरफ आ रहे हैं. और ये इंडिकेशन इस बात की भी है कि आपकी अर्निंग और टूरिज़म बिजनेस की बेस पक्की हो रही है. अच्छा अली साहब, एक मामला और भी, जिस तरह अभी महक ने भी पहले जिक्र किया नारान का, चूँकि हमने ईद पर देखा नारान का जो रास्ता था वो वहाँ पर ट्रैफिक जैम रहा और कई लोग ऐसे थे जो कि नारान नहीं पहुँच पाए, वहीं से वापस लौटना पड़ा. तो नारान में जो सिचुएशन रही, ऐसी और किस किस जगह पर सिचुएशन रही ट्रैफिक जैम की, और इसको मैनेज कैसे किया गया? बिल्कुल, ये एक प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं हमारे तमाम इन इलाकों में. लेकिन ये बात कहना भी ज़रूरी है कि जब भी इस किस्म की हमारी 5-6 छुट्टियां इकट्ठी आती हैं, कोई त्यौहार आते हैं जिसमें लोग बाहर टूर्स के लिए निकलते हैं, तो हमारी तमाम एडमिनिस्ट्रेशंस, पुलिस, ये मिल के इनके लिए एक प्लान बनाते हैं जिसमें ट्रैफिक पुलिस का मेन किरदार होता है. वो सब अपनी जगह हम इक़दामात करते हैं. लेकिन जैसा कि आपको मैंने बताया कि 10 लाख लोग एक वैली में आए, 12 लाख लोग एक वैली में आए, फिर तो ये एक बहुत बड़ी तादाद है टूरिस्ट की. 10 लाख लोगों के आने का मतलब है कि 2 से 2.5 लाख गाड़ियाँ इंटर हो रही हैं आपके इलाके में, जबकि आपके लोकल लोग वहाँ पे मौजूद हैं. तो ये इस वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है. प्लस थोड़ा सा हमारे टूरिस्ट हजरात को ये ख्याल रखना चाहिए कि जब पुलिस ट्रैफिक के लोग मौजूद हों, एडमिनिस्ट्रेशन मौजूद हो, आप ताउन करें उनके साथ और जिस तरीके से वो लाइंस स्ट्रेट रखें. एक दूसरे से आगे निकलने के लिए आगे आने की वजह से रोड ब्लॉक हो जाती है. जब एक जगह पे रोड ब्लॉक हो जाती है, चौक हो जाती है, तो वो उसकी वजह से पीछे आने वाले लोगों की ट्रैफिक का सिस्टम मुतासिर होता है. तो रिक्वेस्ट ये है कि टूरिस्ट हजरात हमारी लोकल इंतज़ामिया के साथ ताउन किया करें और जिस तरीके से वो सेटअप बनाएं उसको फॉलो किया जाए. ठीक. अली साहब, एक और चीज़ ज़रा समझाएगा. कोई भी सयाह अगर किसी सयाहती मकाम पर जाना चाहे तो उससे कबल मुझे लगता है ये ज़रूरी है कि आप सड़कों का हाल जानें, मौसम कैसा है, दीगर मालूमात जो है वो आपके लिए बेहद ज़रूरी होता है कि आपको पता हो कि वहाँ पर सूरत हाल क्या है. इसके लिए क्या कोई इक़दाम उठाए गए हैं? हमारी खैबर पख्तूनख्वा टूरिज़म ने, हमारी KPCT खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज़म अथॉरिटी ने एक स्पेशल इंफॉर्मेशन हब बनाया है. इसे हम टूरिस्ट फैसिलिटेशन हब कहते हैं. ये हेल्प लाइन है हमारी जो 24 घंटे काम करती है. ये 1422 इसका नंबर है. इसमें आप जिधर भी जाना चाहें, जब जाना चाहें, जिस इलाके की तरफ, उसकी रोड्स के बारे में, वहाँ होटल्स के बारे में, वहाँ पे पेट्रोल पंप्स के बारे में, मेडिकल सेंटर्स के बारे में, हर एक किस्म की इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं. होटल रिजर्वेशंस की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. ये लाइन हमारी 24 घंटे काम करती है. इसके अलावा हमारे मुख्तलिफ शहरों में टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर्स हैं, फैसिलिटेशन सेंटर्स हैं. वहाँ पे हम ब्रोशर प्रिंटेड फॉर्म में प्रोवाइड करते हैं जिसमें हर इलाके की पूरी तफसील होती है. होटल्स के नंबर होते हैं, इंपॉर्टेंट नंबर्स होते हैं, पुलिस नंबर्स होते हैं, रेस्क्यू नंबर्स होते हैं. ये सारे सेटअप्स हमारी तरफ से KP में कल्चर एंड टूरिज़म अथॉरिटी और टूरिज़म डिपार्टमेंट की तरफ से इक़दाम उठाए जा रहे हैं. इसके अलावा हमने अपने हिल स्टेशंस पे 1122 के सेटअप्स भी लगा दिए, रेस्क्यू टीम्स के सेटअप्स भी लगा दिए और हम इसी तरीके से काम कर रहे हैं आगे भी.
بالکل سر. یہ ٹورزم انفارمیشن سینٹر سے متعلق جو آپ نے ذکر کیا, ہم نے اس کا خود وزٹ بھی کیا تھا جب عید سے پہلے ہم نے ہزارہ ڈویژن, مالاکنڈ ڈویژن کے مختلف اسپاٹس کا وزٹ کیا اور ناظرین کو بتایا کہ کتنا خوبصورت کے پی کہاں پر کیسے پہنچ سکتے ہیں. لیکن ایک مسئلہ جو ہمیں بھی درپیش آیا وہ تھا کہ وہاں پہ کئی ایسے اسپاٹس انکلوڈنگ دیٹ کمراٹ ویلی موبائل فون کے سگنلز کا ایشو تھا. تو اکثر لوگ صرف اس وجہ سے ایسے اسپاٹ کا رخ نہیں کرتے کہ کانٹیکٹ نہیں ہوگا, فیملی سے فیملی پریشان ہوگی. کوئی اگر چاہتا ہے کہ وہ ایسے سیاحتی مقام پر جائے, انجوائے بھی کر, لیکن ساتھ ورک فرام ہوم والا جو میٹر ہے اس کو بھی ڈیل کر لے, تو وہ پریشان ہوتے تھے. اس کو بھی کیٹر کیا جا رہا ہے کہ سگنلز بہتر ہوں, وہاں پہ موبائل فون کے ٹاورز ہوں, تاکہ جو بھی وہاں پہ جائے اس کی کنیکٹیوٹی کا مسئلہ نہ ہو. بالکل یہ چیز دیکھنے میں آئی ہے. جو ہمارے دور افتادہ پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ ٹیلی فون سروس یا نیٹ سروس بالکل اویلیبل نہیں تھی. اس کے لیے ہم نے ایک جامع منصوبہ بنایا ہے اور تمام ایسی علاقوں کو جہاں پہ یہ فیسلٹی نہیں تھی اور ٹورسٹ جا رہے ہیں ان کو ہم نے نوٹ کر کے ایک پیکج کے ذریعے فیڈرل گورنمنٹ کو فارورڈ کر دیا ہے اور ان کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے یعنی اگلے آنے والے سال میں ان تمام ایریاز میں انٹرنیٹ اور ٹیلی فون فیسلٹی دی جائے گی. ٹھیک. محمد علی سید صاحب بہت شکریہ, آپ گفتگو کر رہے تھے. تو جناب اگر آپ کی چھٹیاں ہیں تو پلان کر لیں ناران کا غن گلیات جانے کا, انجوائے کریں, لیکن جانے سے پہلے موسم کا حال اور سڑکوں کا حال ضرور جان لیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک جناب. آج ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے ایک ایسی ماں سے جنہوں نے اپنے بیمار بچے کے علاج کے لیے چندہ جمع کر کے ایک بڑی رقم اکٹھی کی ہے اور اب اسے آپریشن کی خاطر بیرون ملک لے جا رہی ہیں. راولپنڈی سے ان کا تعلق ہے. نمرا جلیل ان کا نام ہے, جو ایک ورکنگ وومن ہے اور ان کا اکلوتا بیٹا جس کی عمر ہے 4 سال. سید محمد آسلان ایک ایسی پیچیدہ بیماری کا شکار ہو گئے ہیں جو کہ لاکھوں لوگوں میں سے صرف ایک شخص کو ہوتی ہے. نمرا کے مطابق ان کے بیٹے کا دل اور جو اس کا سٹمک ہے وہ جسم کے بائیں جانب نہیں ہے بلکہ دائیں طرف ہے, جبکہ دل سینے میں الٹا ہے, یعنی دل کا رخ جو ہے اسلان کی کمر کی جانب ہے. ڈاکٹر سے معلوم ہوا ہے کہ امریکہ میں بوسٹن چلڈرن اسپتال کے ماہرین نے دل کی سرجری کا ایک مخصوص طریقہ ایجاد کیا ہے جس کے ذریعے اسلان کو نارمل زندگی کی طرف واپس لایا جا سکتا ہے. ہماری دعا ہے کہ یہ بچہ جلد از جلد اپنی معمول کی زندگی پہ واپس آئے, اس کا علاج ہو, اور اس علاج پر کروڑوں روپے کے خرچ کا سن کر نمرا اور ان کے شوہر نے ہمت نہیں ہاری اور بیٹے کے علاج کے لیے چندہ اکٹھا کرنے کا سوچا, اور اس مقصد کے لیے انہوں نے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کو یوز کیا اور بالآخر وہ اپنے بچے کے لیے پیسے جمع کرنے میں کامیاب ہو گئے. یہ سفر بہت مشکل رہا ہوگا یقیناً, ایک ماں کے لیے آسان کام نہیں ہوتا, اور اسلان کو سرجری کے لیے بیرون ملک کب انہوں نے لے جانا ہے, ڈاکٹرز کب علاج شروع کریں گے, یہ بہت ضروری ہے. اور اسی پر بات کرنے کے لیے نمرا جلیل جو ہیں اس وقت ہمیں جوائن کر چکی ہیں. السلام علیکم نمرا, گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک, تھینک یو سو مچ کہ آپ لوگوں نے مجھے انوائٹ کیا اور آزلان کے بارے میں سٹوری لگائی. تھینک یو سو مچ. اچھا نمرا, یہ کسی بھی ماں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. اب آپ کے بچے کو کوئی چھوٹی سی بھی بیماری ہو جاتی نا تو ماں کی تو راتوں کی نیندیں اڑ جاتی ہیں. پہلے تو میں آپ کو سلام پیش کروں گی کہ یہ وہ بیماری جو کہ لاکھوں میں سے کسی ایک کو ہے, اور اس پر ماں کی اتنی ہمت اور اس کا اتنا حوصلہ, جس طرح آپ اپنے بیٹے کی زندگی بچانے کے لیے مصروف ہیں, یہ واقعی بہت بڑا چیلنج ہے. میں اسلان کی جو صحت ہے اس سے متعلق سب سے پہلے تو میں جاننا چاہوں گی کہ اب اس کی ہیلتھ کیسی ہے, اور جو اس کو یہ بیماری ہے اس کا علم آپ کو ہوا کب؟ آزلان, پہلے سوال کی جانب میں بتاتی ہوں کہ آزلان بالکل ٹھیک ہے ماشاءاللہ. ہی از اے ویری ہیپی چائلڈ. بہت ایسا بچہ ہے جو زندگی کو بہت انجوائے کرنا چاہتا ہے اور کرتا بھی ہے ماشاءاللہ. اور اسی کی آنکھوں میں زندگی دیکھ کر ہم لوگوں نے اپنی فائٹ شروع کی, کیونکہ بہت میرے خیال میں کوئی بھی ماں ہوتی میری جگہ وہ ایسے ہی کرتی. آزلان کا ہمیں پتہ تب لگا کہ اس کے ہارٹ میں کوئی ایشوز ہیں جب وہ 13 ڈیز کا تھا. اس کو نارمل سی الرجی ہوئی تھی. ہم پیڈیٹریشین کے پاس گئے تو انہوں نے اس کی ہارٹ ریٹ چیک کیا اور سب کو چیک کیا, اور ہمیں ایڈوائز کیا کہ ہم اس کو فوراً کسی کارڈیولوجسٹ کے پاس لے جائیں.
13 दिन से लेके 2.5 साल तक का ये सफ़र था जिसमें हमें एग्जैक्टली नहीं पता लग रहा था कि कहाँ पे उसको क्या इश्यूज हैं, मेजर क्या इश्यूज हैं। जब हम इसको आगा खान लेके गए कराची में, जब ये 2.5 साल के थे, वहाँ पे हमें कंप्लीट पिक्चर पता लगी और हमें पता लगा कि इसको हेट्रोटैक्सी सिंड्रोम है जो 10 मिलियन बच्चों में से किसी एक को अफेक्ट करता है और उसी सिंड्रोम की वजह से इसका हार्ट भी अफेक्टेड है। उसके साथ साथ आज़लान का जो लिवर है वो मिड लाइन है, इसकी स्प्लीन भी नहीं है और गॉल ब्लैडर भी नहीं है, जिसकी वजह से इसकी जो इम्यूनिटी है वो बहुत कॉम्प्रोमाइज्ड है। बहुत हमें ख्याल रखना पड़ता है, जैसे कोरोना में आप लोग सारे मास्क पहन रहे हैं और सब कुछ, तो हमें जब आज़लान 2.5 साल तब से हम ये चीज़ें कर रहे हैं, तब से हम उसकी इम्यूनिटी को बेहतर बनाने के लिए और सारी ये प्रिकॉशंस ले रहे हैं। यूं तो नम्रा औलाद के लिए माँ पूरा दिन वक्फ कर देती है, पूरी रात वक्फ करती है, सारी एनर्जीज वक्फ कर देती है, लेकिन जब हम आसलान की बात कर रहे हैं तो ज़ाहिर है इसको बहुत ज़्यादा केयर चाहिए थी, जो कि केयर आपने प्रोवाइड की। थोड़ा सा मुझे बताएंगी पूरे दिन की रूटीन आपकी क्या होती थी, और जस्ट बिकॉज ऑफ दिस कि उनकी तबीयत ख़राब थी, क्या क्या रूटीन आपको अपनी बदलनी पड़ी, क्या कुछ आपको छोड़ना पड़ा, कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको? जब एक अकेले बंदा कुछ भी कभी नहीं कर सकता, इट्स लाइक अ टीम एफर्ट। तो मुझे अल्लाह का शुक्र है कि ऐसे सपोर्टिंग एनवायरनमेंट मिला जिसमें मैं अपनी चीज़ों पे फोकस कर सकी कि आज़लान की ट्रीटमेंट कहाँ करनी है। और यहाँ पे एक और सुपर मॉम आती है, मेरी अम्मी, आज़लान की नानी। वाओ। जब आज़लान डायग्नोसिस हुआ तो क्योंकि मैं पोस्टपार्टम डिप्रेशन में थी और मुझे डॉक्टर्स ने बता दिया था कि आज़लान को बहुत कॉम्प्लेक्स इश्यूज हैं, तो मैं और डिप्रेशन में चली गई थी। और मेरी अम्मी ने उसको संभाल लिया, उसको पकड़ लिया, हमें पकड़ लिया, मुझे और मेरे हस्बैंड को पकड़ लिया। तो मैं तो आई थिंक आई एम अ सुपर मॉम, पर मेरी अम्मी जो है वो अलग ही कैटेगरी की हैं। उनकी वजह से ये सब कुछ पॉसिबल है। जो उस माँ ने ही तो असलान को ये माँ दी है, तो कैसे ना वो अजीम हो। उस माँ ने असलान को इतनी हिम्मत वाली माँ दी है, क्योंकि एग्जैक्टली निम्रा, क्योंकि जो आपने टर्म यूज़ कर दिया ना, पोस्टपार्टम डिप्रेशन, ये एक ऐसी टर्म है जिससे मुताल्लिक अभी भी हमारी सोसाइटी में बात नहीं होती। अभी भी इस टर्म पर हम एक्सेप्ट नहीं करते कि एक खातून घर में पोस्टपार्टम डिप्रेशन से मुतासर है, लेकिन आपने उसको एक तो समझा, फिर आपने खुद निकलने के लिए हिम्मत की और फिर पूरी फैमिली ने आपको सपोर्ट की। ये बहुत ही ज़बरदस्त एग्जाम्पल सेट की है आपने। इसमें मेरे हस्बैंड का भी बहुत, बिकॉज मैं तो आई एम वेरी गुड विद सोशल मीडिया, पहले से ही मैं कर रही थी, बिकॉज टीचिंग में भी मैं थी, तो हम यूज़ करते हैं इसमें। तो फिर मेरे हस्बैंड का रोल ये आया कि उन्होंने मुझे बैकअप किया इस पे। उन्होंने कहा व्हाटएवर यू हैव टू डू यू डू इट, और हम बेशक जो भी है हम आज़लान के लिए करेंगे। हमने पहले इसकी पूरी सिंड्रोम को रिसर्च किया, हमने पता किया कि पाकिस्तान में जो इसके लिए ट्रीटमेंट मौजूद है वो इसके लिए नुकसानदेह क्यों है। हमारी 4 साल की ये पूरी मेहनत, ये 4 साल हम, कि अब लोग हमसे अगर पूछते हैं कि आज़लान को क्या इशू है और हम बता देते हैं, तो अक्सर लोग मुझसे इस ड्यूरेशन में ये सवाल करते हैं आप डॉक्टर तो नहीं है। जाहिर है ना कि आप माँ है, लेकिन फिर भी आपने उस पे इतना आपने उस पे पढ़ा, इतनी रिसर्च की, और वही बात है ना कि छोटी सी भी बीमारी हो जाए तो माँ की तो वैसे ही नींदें उड़ जाती है, फिर इतना माशाल्लाह क्यूट, इतना एक्टिव बच्चा। और आप जैसे बता भी रही हैं कि उसकी आंखों में ज़िंदगी को देखते हुए आप लोगों ने ये स्टेप लिया। नम्रा, लेकिन मैं जानना चाहूँगी कि जब डॉक्टर से आपका रब्ता हुआ तो सबसे पहले डॉक्टर्स की क्या कॉमेंट्स है इस हवाले से कि अच्छा ये लाखों लोगों में से किसी एक शख्स को हो जाना, क्या कहना था डॉक्टर्स का? देखिए, बहुत सारे इस जर्नी में ऐसे मुश्किल माइलस्टोन्स थे जिसमें हमें बहुत सारे डॉक्टर्स ने ये बोला कि ये बच्चा 1 साल से ज़्यादा सरवाइव नहीं करेगा,
یا آپ اس بچے سے زیادہ دل نہ لگائیں, آپ مطلب آپ دوسرا بچہ پلان کر لیں, آپ اس سے زیادہ دل نہ لگائیں. پر نمرا ذرا رکتے ہیں یہاں پر. اگر ڈاکٹر ایک بار یہ جملہ کہہ دے ایک ماں کے سامنے, ایک ماں کو, کہ آپ کا بچہ 1 سال سے زیادہ نہیں رہ سکتا, وہ واقعی ایک ایسا لمحہ ہوتا ہے کہ یوں لگتا ہے کہ پہاڑ آپ کے اوپر گر گیا ہے, وہ لگتا یہ ہے کہ زندگی ختم ہو گئی ہے. بالکل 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 ایسے ہی لگتا ہے. کیسے اس فیز سے نکلیں, ہمت کیسے دی خود کو؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میری امی نے ہمت دی. انہوں نے کہا بیٹے زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اگر اس بیماری کا علاج ہے تو آپ نے اس کو ڈھونڈنا ہے اور آپ نے اس کو اس علاج تک پہنچانا ہے. تو زندگی یہ ساری جو چیزیں ہیں نا, یہ صرف اللہ کی طرف سے آ سکتی ہیں. آئی تھنک یہ فیتھ ہوتا ہے آپ کا. میرا بلیف فیتھ اللہ پہ بہت اسٹرانگ ہے, اور زندگی اور موت بے شک صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمیں اس وقت ہم نے اپنے ایموشنز کو ایک سائڈ پہ رکھ کر ہم ریشنل سوچنے کی کوشش کی. ہم نے اپنے ایموشنز, جہاں پہ ہمیں لگتا تھا کہ اب ہم ٹوٹ رہے ہیں یا میں رونے والی ہوتی تھی, تو میرے ہسبینڈ کہتے تھے نہیں نمرا, ہمیں اپنے ایموشن سائڈ پہ رکھنے ہیں, جو اس وقت اس کے لیے ضروری ہے وہ کریں. تو پھر ہم اپنا دماغ دوسری اور ہم دیکھتے تھے, اور ماشاءاللہ اسی جرنی میں ہماری کوشش کے ساتھ ساتھ اتنی ساری, مطلب میں ایک گروپ آف گرلز ہے جو میری بھابھی ہیں, ان کی بہنیں ہیں اور ان کی فرینڈز آگے, ان بچیوں کو میں جانتی بھی نہیں ہوں, بٹ وہ ٹیم آزلان ہے. اس ٹیم آزلان نے میرے بیک پہ کھڑے ہو کے ریچ آؤٹ کیا لوگوں کو, مجھے ہیلپ کی ریچ آؤٹ, کیونکہ ایک میں اکیلی کراؤڈ کو نہیں ریچ کر. بالکل نمرا, آپ نے خود بھی کہا نا کہ یہ ٹیم ہوتی ہے, اور یہ وہ ٹیم تھی جس نے آپ کو آپ کے مشن میں کامیابی بھی دلائی. لیکن اب مجھے یہ بتائیں کہ بیرون ملک جانے میں ابھی فی الحال کوئی رکاوٹ ہے؟ اگر ہے تو کس طرح کی رکاوٹ ہے؟ ڈیو ٹو کووڈ ٹریول ریسٹرکشنز بھی ہیں چونکہ. جی ہمارا ابھی پچھلے دنوں 9 جولائی کو ویزا ریفیوز ہو گیا تھا, which was very alarming for us. بہت زیادہ ہم لوگ پریشان ہو گئے تھے. ہم نے اب وہ اس وجہ سے ہوا تھا, جو ہمیں ریزن اس کا سمجھ آیا کہ ہم نے پوری پیمنٹ اس وقت تک ہاسپٹل نہیں بھیجی تھی, بٹ اس وقت ہم اپنی پوری پیمنٹ ہاسپٹل چکے ہیں, کلیئر کر چکے ہیں, اور آزلان کی سرجری ڈیٹ جو ہے وہ 9 سپٹمبر ہے. اچھا. اور 1 سپٹمبر کو آزلان میں بوسٹن ہاسپٹل پہنچنا ہے. انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ بس یہ جو سفر ہے یہ کامیابی کی جانب ہو, اور بہت جلد انشاءاللہ وہ جو ہم دیکھ بھی رہے ہیں نا, جس طرح مسکرا رہا ہے, کھیل رہا ہے, ہنس رہا ہے, ماشاءاللہ اتنا کیوٹ بچہ, اللہ تعالیٰ اس کو صحت اور تندرستی والی زندگی دے. مجھے نمرا یہ بھی بتائیں کہ حکومتی اداروں کی جانب سے کیا کوئی تعاون کیا گیا, یا آپ نے اپنے طور پر کوئی درخواست دی؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل آ رہی ہے. جی بس میری یہی ریکویسٹ ہے کہ سارے میڈیا پرسنلز اور جتنے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں کہ دعا کریں کہ ہمارا ویزا لگ جائے, بیکاز یہ ایک اور مائلسٹون ہے جو ہمیں اچیو کرنا ہے, اور مجھے اور اس کے فادر کو. نمرا آپ یقین رکھیے اس ذات پر جس نے یہ سفر یہاں تک طے کروایا, وہ ذات اس سفر کو آگے تک لے کر جائے گی. جب فنڈ ریزنگ ہو گئی, جب ٹیم آزان نے کام کر دیا, تو اس کے بعد اب جو چھوٹی سی رکاوٹیں رہ گئی ہیں وہ آپ تو عبور کر لیں گی. آپ اتنی باہمت ہیں, آپ ہر چیلنج کو ایکسیپٹ کر کے آگے بڑھنے والی ہیں. آپ کی ہر بات میں ایک پیغام تھا. لیکن میں ایک بات یہاں پہ ضرور کہوں گا کہ جس طرح آپ نے کہا نا کہ اکثر ایسا وقت آتا ہے, اور وقت آیا آپ پر, جب آپ کو ایموشنز کو سائڈ پر رکھنا پڑا اور ریشنل اپروچ کے ساتھ آگے بڑھنا پڑا. یہ بہت بڑا پیغام ہم سب کے لیے, جب بھی
ایسی کوئی مشکل آن پڑے تو ریشنل اپروچ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے, ایموشنز کو سائڈ پر رکھنا چاہیے. یہی ایک ماں نے کیا اور یہی ہم سب کو کرنا چاہیے. اور آپ نے جس طرح کہا کہ ویزے کے ایشوز ہیں, انشاءاللہ ایسا کوئی ایشو آئے گا نہیں. اور اگر حکومت اس وقت سن رہی ہے تو میں چاہوں گا کہ حکومت اس معاملے میں ضرور سپورٹ کرے نمرا کو, کہ اگر حکومت یا ہماری فارن آفس اس پر تعاون کر سکتا ہے اس طریقے سے کہ نمرا کی فیملی کو ویزا مل جائے, اور جو 1 سپٹمبر کو اسلان کو ہاسپٹل میں, بوسٹن ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا ہے وہ لازمی ہو جائے, کیونکہ پہلے ہی بہت وقت گزر گیا ڈیو ٹو کووڈ اینڈ ڈیو ٹو سو مینی ایشوز. اور انشاءاللہ شعیب ہم دیکھیں گے کہ یہ جو 9 سپتمبر کی ڈیٹ ہے نا, انشاءاللہ یہ سفر بہت کامیاب رہے گا. نمرا آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ گفتگو ہم ضرور دوبارہ بھی بلکہ مہک ان سے بات کریں گے انشاءاللہ جب ان کا بیبی بالکل ٹھیک ہو کے آ جائے گا, اور تب ہم یہ امید کریں گے کہ اسلان جو ہے نا وہ جناب آئے اور ہمارے ساتھ یہاں پر آ کے بات کرے اور اپنی اماں کے ساتھ بڑے ہنسی خوشی ہمارے پروگرام کا حصہ بنے. آگے بڑھتے ہیں جناب, باغوں کے شہر لاہور کی بات کرتے ہیں. ایک اور اعزاز مل گیا ہے, شاہی قلعہ اور شالامار باغ کو یونیسکو عالمی ثقافتی ورثہ خطرے سے دوچار فہرست سے اب ہٹا چکا ہے. ایک ٹائم تھا جب اس کو اس فہرست میں شامل کیا گیا تھا تو بہت سارے لوگ یہ باتیں کر رہے تھے کہ شاید اب جو جناب کام ہے وہ رک جائے, کیونکہ ہوتا ایسا ہی ہے نا کہ اگر کسی ایسی فہرست میں شامل کر دیا جائے تو توجہ ہٹ جاتی ہے. لیکن اس فہرست سے ہٹانے کے لیے کیا کیا کرنا پڑا, کیا کیا ایسے مشکل کام تھے, کیا کیا ایسے چیلنجز تھے جس کو فیس کیا گیا, یہ ہم آپ کو دکھائیں گے شاہین مشال کی رپورٹ میں. شالامار باغ کے بازو میں اورنج لائن ٹرین کی پٹری بچھی تو درختوں میں گرے باغ کا حسن خطرے میں پڑ گیا. یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج نے باغ اور اس سے کئی کلومیٹر دور بلند و بالا مضبوط شاہی قلعے کو بھی خطرے سے دوچار عالمی ورثے کی فہرست میں شامل کر دیا. اس صورتحال پر محکمہ سیاحت اور محکمہ آثار قدیمہ متحرک ہوئے اور 4 سال بعد ان کی کوششیں رنگ لے آئیں. اب دونوں مقامات کو اس لسٹ سے نکال دیا گیا ہے. WCLA لاہور فورٹ کو ایک سیپریٹ انٹیٹی کے طور پر ٹریٹ کریں, کیونکہ کافی فاصلہ ہے. سمتھنگ گوز رانگ ان دا ایریا آف شالیمار گارڈن تو وہ ہیریٹیج اگر انڈینجر میں جاتی تو فورس خود بخود چلا جاتا ہے. ان کا پوائنٹ یہ تھا کہ جی جو پوائنٹ آف ویو تھا کہ جی جب ٹرین چلے گی تو اس کے ساتھ اس کی وائبریشنز ہوتی ہیں, اور سیکنڈلی اس ہیریٹیج مونومنٹ کے بالکل ساتھ جوڑ دیا, جس کا مطلب ہے کہ ایک مونومنٹ کی جگہ آپ کو برج نظر آ رہا ہوگا. تو جو کہ گورنمنٹ نے اس کو اس کا سوئنگ دے دیا تھا, تھوڑا سا ہٹا دیا اسے. الٹیمیٹلی ٹک 3 years for us to convince the UNESCO governing body. So alhamdulillah we got the status back. باغ اور قلعے میں آنے والے سیاح بھی خوش ہیں کہ اس انمول ورثے کو بچا لیا گیا. ہسٹوریکل پلیسز کو تو سیف رکھنا چاہیے. یہ لوگ ان کو دور دور سے آتے ہیں دیکھنے, جیسے میں اٹلی سے آئی ہوں دیکھنے کے لیے اس پلیس کو. ہم گھومنے میں ہمیں بہت مزہ آیا, انجوائے بہت کیا. پاکستان سفارتی سطح پر حمایت کے لیے دوست ممالک چین, سعودی عرب اور مصر کا بھی شکر گزار ہے. تاریخی ورثے صرف سیاحت کے ہی نہیں, ہماری ثقافت کے بھی امین ہیں. اداروں کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی خیال رکھنا ہوگا کہ یہ انمول اور قدیم ورثہ کہیں صفحہ ہستی سے مٹ کر کتابوں تک ہی محدود نہ رہ جائے. کیمرامین محسن اقبال کے ساتھ شاہین مشال, سما, لاہور. آگے بڑھتے ہیں جناب. بلوچستان حکومت کا بڑا فیصلہ, رواں برس گوادر اسٹیڈیم میں انٹرنیشنل T10 لیگ کرائی جائے گی. بڑے خوبصورت ہمارے اسٹیڈیم ہے. سیکرٹری اسپورٹس عمران گچکی کے مطابق T20 ورلڈ کپ کے فوراً بعد T10 لیگ کا میلہ سجایا جائے گا, جس کا انعقاد نومبر کے آخری ہفتے میں کرایا جائے گا, اور لیگ کے لیے ہمسائے ممالک کے جو پلیئرز ہیں انہیں بھی دعوت دی جائے گی. اتنا خوبصورت ماشاءاللہ ہمارا اسٹیڈیم, تو جناب اس کو کیوں نہ استعمال کیا جائے, اور اب جب استعمال میں آئے گا تو پھر پوری دنیا دیکھے گی. آگے بڑھتے ہیں. کھیل کے میدان سے ایک خبر ہے, لیکن یہ کھلاڑیوں سے متعلق ہے. قومی کپتان بابر اعظم اور محمد رضوان میں گیند اور بیٹ سے کرتب دکھانے کا مقابلہ ہوا. بابر اعظم نے 38 اور محمد رضوان نے 63 پوائنٹس کیے. دکھاتے آگے بڑھتے جناب. جب بھی کوئی چیز دیکھتے ہیں نا تو ایک سیکنڈ کے لیے ہم سکتے میں رہتے ہیں کہ یار یہ حقیقت ہے یا پھر دھوکا ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے جب ہم انٹرنیٹ پہ کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں. اکثر آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی جس میں آرٹسٹ کے تیار کردہ شاہکار آپ کو حیرت میں مبتلا کر دیتے ہیں. کہیں ایسا لگتا ہے کہ کوئی گڑھے میں گر جائے گا, کہیں ایسا لگتا ہے کہ سمندری جو لہریں ہیں اس کا منظر جو ہے وہ اتنا حسین ہوتا ہے کہ ہم شاید حیران رہ جاتے ہیں کہ واقعی سمندر جو ہے اتنا خوبصورت منظر بھی پیش کرتا ہے. لیکن یہ سب نظارے کمال ہیں کہ اس چیز کا 3D
आर्टिस्ट की महारत का। इन दिनों सियालकोट के होनहार 3D आर्टिस्ट अहमद रज़ा के शाहकारों की बड़ी धूम मची हुई है और उनके शाहकारों को खूब पजीराई भी मिल रही है। इन शाहकारों की तैयारी के पीछे कितनी मेहनत छुपी है, कितना वक्त लगता है, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है अहमद रज़ा ने। अस्सलाम वालेकुम अहमद, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम मैम, ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अहमद, मुझे ये बताएं कि अगर आप मुझे सही तरीके से सुन पा रहे हैं, कितने अरसे से आप 3D आर्ट कर रहे हैं और कितना मुश्किल है ये? बेसिकली मैंने 2006 में स्टार्ट किया। अच्छा। फाइन आर्ट किया, फाइन आर्ट के बाद 2010 में 3D आर्ट का जो है वो मैंने मतलब देखा था एक आर्टिस्ट है। के बाद 11 में मैंने अपना जो है पेपर के ऊपर मैं वर्किंग कर रहा होता था और उसके बाद 2012 में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट किया था 3D आर्ट का। ओके, तो अहमद इस वक्त कोई मेजर जो प्रोजेक्ट्स आपके हों सियालकोट में या किसी और जगह पर, कौन कौन से हैं जो कि मैं कह सकूं कि वो आवाम के लिए, आवाम देख सकती है उनको? जी, आप सुन पा रहे हैं? अहमद रज़ा हमारे साथ मौजूद है और तकनीकी कुछ ख़राबी जिसकी वजह से अभी हमारा राब्ता जो है उनसे बहाल नहीं हुआ है। तो हम आपको ये जो आर्ट दिखा रहे हैं ना, मतलब मैं जब ये स्क्रीन पे देख रही हूँ तो मैं हैरान हो रही हूँ कि क्या ये वाकई आर्ट है या हकीकत है, या मतलब ये आप कैसे कर लेते हैं। और इतना मुश्किल काम, और इतने मुश्किल काम के लिए जो आपको महारत चाहिए होती है उसके लिए यकीनन मेहनत बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। और जब जब आप मेहनत करते हैं तो उसका फल भी आपको मिलता है। और जैसा कि अहमद ने जब मेहनत की है तो वो यकीन करेंगे सोशल मीडिया पे ऐसी उनकी मेहनत की धूम मची हुई है कि हर कोई जो है उन्हें दाद दे रहा है, उनके शाहकारों को पजीराई मिल रही है। जब शुरू में बहुत स्टार्ट था, जब हम ये चीज़ें सोशल मीडिया पे देखते थे ना, तो हमें समझ नहीं आती थी कि ये है क्या चीज़, मतलब क्या वाकई दुनिया में ऐसा भी आर्ट हो सकता है। लेकिन इतनी तरक्की हो गई है, वक्त इतना बदल गया है कि कहाँ हम वो क्रेयॉन्स यूज़ करते थे या ऑयल पेंट्स यूज़ करते थे, तो जनाब वो शेडिंग के भी जब वो मरहले हमने तय कर लिए तो फिर ये 3D आर्ट सामने आ गया। अहमद से हमारा राब्ता बहाल हो गया। अहमद मुझे बताएगा कि कोई भी हालात हो, उसकी मंजर कशी करनी हो या किसी भी चीज़ में रंग भरना हो, ये कितना चैलेंजिंग होता है, क्योंकि एक आर्टिस्ट की पहचान उसका आर्ट ही होता है कि उसका दिमाग नज़र आ रहा होता है कि उसने बनाया क्या और वो बोल किस तरह से रहा है। बेसिकली होता ये है कि लोग ना पहले तो कोई देता है, थीम देता है, लाइक अगर थीम हो कोई, जैसे बताते हैं कि इस चीज को बनाना है, लाइक अगर आप कहें कि कायद-ए-आज़म खड़े हैं या अल्लामा इकबाल खड़े हैं और वो आपस में बातें कर रहे हैं, तो उसको विजुअलाइज करना सबसे पहले काम होता है कि उसको विजुअलाइज करके उसका स्केच ड्रा करना होता है, जो फिगर स्ट्रक्चर है उसको देख के, तो जो आर्ट के रूल्स होते हैं उनको देख के, तो उसके बाद उसको डिजिटलाइज करता हूँ। उसके बाद उसका डिस्टॉर्शन होता है जो वो सेट करके तो फिर अप्लाई करके अल्हम्दुलिल्लाह तो वो प्रॉपर जो है 3D के अंदर लेके आते हैं सामने, ताकि लोगों को वो पूरा लगे कि ये 3D में खड़े हैं। सही। अहमद, किस किस पब्लिक स्पॉट पर आपका ये आर्ट वर्क डिस्प्ले है? सर मैंने अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह दुबई में जो शेख मोहम्मद हैं उन्होंने भी बुलाया था और वहाँ पे भी मैं कर चुका हूँ। 19 3D आर्टिस्ट थे दुनिया के जो पूरी दुनिया से हैं, जिनको मैंने देख के स्टार्ट किया था वो भी थे उसमें। और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मैं कर चुका हूँ। वहाँ पे मुझे स्पेशल इन्विटेशन मिला था। और पाकिस्तान की लार्जेस्ट 3D आर्ट जो है वो भी मैं बना चुका हूँ, तकरीबन वो 4000 स्क्वायर फीट के ऊपर थी। और उसके अलावा लाहौर में फिरोजपुर रोड पे बनाई थी 2017 में। अच्छा, तो आप ये जो ये प्रोजेक्ट से मुतालिक तो बता रहे हैं अहमद, लेकिन क्या आप लोगों को सिखाते भी हैं? यहाँ पे मतलब मैं रहता हूँ, एक तो सियालकोट में एक छोटा सा सिटी है और यहाँ पे इतना एक्सपोजर नहीं होता आर्टिस्ट को। लाइक अगर आर्ट के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ तो मैंने 75 to 75 तकरीबन पेंटिंग्स अपनी जो है ना जला दी थी तकरीबन आज से 2014 में। वो रीजन ये था कि जाहिर सी बात है मेरे जो सिस्टम था वो मेरा फैमिली का, तो मेरा होता था मैं आर्ट बनाता था तो वो, लेकिन कोई सेल वाला या कोई कहीं सेल होने का वो नहीं था होता,
تو میں بڑا پریشان ہو کے تو میں نے وہ جلا دی تھی. ہاں. اس کے بعد پھر مجھے ایک جو ہے وہ انہوں نے بلایا تھا اپنے شو کے اندر الحمدللہ. تو وہاں پہ اس کے بعد مجھے یو ایس اے سے بھی انویٹیشن آئے, جرمنی سے 3 دفعہ آ چکا ہے, لیکن یہاں سے نا ویزا اپلائی کرنے کا مسئلہ ہوتا ہے کہ ویزا جیسے اپلائی کر کے وہاں پہ جانا. انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے گا, کیونکہ آپ کی محنت جو ہے نا کبھی بھی رائے گاہ نہیں جاتی. مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اپنی پینٹنگز جلا دی تھی, بہت زیادہ دل برداشت تھا, اوکے, تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ وقت تھوڑا سا بدل گیا ہے, پاکستان میں اس کا اسکوپ ہے؟ پاکستان میں اسکوپ کوشش کر رہے ہیں الحمدللہ. میں تو اپنی کوشش کر رہا ہوں اور تب سے کوشش کر رہا ہوں, لیکن یہ ہے کہ جو گورنمنٹ لیول پہ ہوتے ہیں لوگ, ان کو چاہیے کہ اس چیز کو پروموٹ کریں. میں ایک چیز سیکھی ہے کہ باہر اگر آپ کے پاس 2 ایمٹی والز ہیں, ایک کے اوپر پینٹنگ بنا دی جائے, ایک بالکل خالی رکھی جائے, تو جو خالی وال ہے اس کے پاس بھی ایک بندہ بٹھا دیں اور پینٹنگ والی کے پاس بھی. آپ دیکھیں گے کہ جو پینٹنگ والا ہوگا نا وہ بندہ بور نہیں ہوگا, اس کو دیکھتا رہے گا, انجوائے کرے گا, دیکھے گا اس میں کلرز کیسے ہیں, اس میں تھیم کیا ہے. اور جو ایمٹی وال ہوگی وائٹ کلر کی, وہاں پہ جو ہے نا وہ بور ہو جائے گا. لیکن اگر اس کو کچھ بنانا آتا ہوگا تو وہ ایمٹی وال پہ کچھ نہ کچھ بنا لے گا. مجھے یہ بتائیں کہ آپ 3D آرٹ کے علاوہ کیا کرتے ہیں اور کیا کیا مصروفیات ہیں آپ کی؟ ہاں, 3D آرٹ کے علاوہ میں مطلب ڈیزائنر بھی ہوں. کچھ کمپنیز ہیں کافی دیر ان کے ساتھ کام کر چکا ہوں. سی اے اسپورٹس ہے پاکستان کی, وہ جو ان کے ساتھ کام کر چکا ہوں الحمدللہ. کافی سارے جو کمپنیز ہیں ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. اور لاسٹ میں یہ جاننا چاہوں گی, وہ تمام نوجوان نسل, ان کے لیے کوئی کامنٹ جو کہ بیچارے فائن آرٹس پڑھ لیتے ہیں لیکن پھر آپ کی طرح انہیں شروع میں لگتا ہے کہ اسکوپ کوئی بھی نہیں ہے؟ اسکوپ ہے. آپ مجھے یہ بتائیں, صرف ایک چیز ہے کہ اگر آپ ہالی ووڈ کی انڈسٹری کو دیکھ لیں اور ہے وہ ضروری ہے. آپ جب مووی بنا رہے ہوتے ہیں, کوئی اینیمیشن بنا رہے ہوتے ہیں, تو آپ کو سٹوری بورڈنگ آپ اس کی بناتے ہیں پہلے. تو سٹوری بورڈنگ ہوگی, اس کی وہ اسکیچنگ ہوگی, تو اس کے بعد کوئی کام کر سکیں گے. تو آرٹ کے اندر بڑا اسکوپ ہے, اگر لوگ آئیں اس کو جانے تو تب پتہ لگے ان کو. اور ایک آرٹسٹ کی پہچان یہی ہوتی ہے کہ اس کا آرٹ جو ہے وہ کتنا سراہا جا رہا ہے. بہت شکریہ احمد, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, گفتگو کر رہے. پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. کل آپ سے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.